السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم الحمد كما أنت أهله، وصل على محمد كما أنت أهله، وفعل بنا ما أنت أهله، فإنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد كما تحب وترجى له. आज का दिन आफियत से गुजर गया, खैर से गुजर गया, हवादिस के बगैर, तूफानों के बगैर, जिल्लत के बगैर, किसी इल्लत के बगैर, किसी किल्लत के बगैर, बस आज का दिन गुजर गया। कल क्या होगा कोई खबर नहीं, कोई खबर नहीं। एक है तकदीर और एक है तदबीर। एक तकदीर है और एक तदबीर है। हमेशा हमेशा तकदीर गालिब रही तदबीर पे। वल्लाहु गालिबुन अला अम्रे। हमेशा तकदीर गालिब रही और तकदीर अल्लाह जल्ल शानों का अमर है और अल्लाह का हुक्म है और अल्लाह का फैसला है। मेरे रब के फैसले का नाम क्या है? तकदीर। और बंदे के फैसले का नाम क्या है? तदबीर। फर्क अजीब है। खालिक के फैसले का नाम तकदीर, मखलूक के फैसले का नाम तदबीर। बड़ा फर्क है, जमीन आसमान का फर्क है। मेरे रब ने जो फैसला कर दिया वो फैसला है, मेरे बंदे ने जो फैसला किया वो फैसला नहीं, चाहत है। उसने चाह लिया, अल्लाह ने कर दिया तो हो गया। उसने चाह लिया, मेरे अल्लाह ने नहीं किया तो ना हुआ, फिर भी अल्लाह का फैसला बाकी रहेगा और अल्लाह का फैसला कायम रहेगा, दायम रहेगा, हमेशा रहेगा, अबदी रहेगा, हमेशा जावेदानी रहेगा। मेरा अल्लाह अल्लाह है, बंदा बंदा है, रब रब है, मखलूक मखलूक है, वो खालिक है और है। कल का दिन कैसे गुजरेगा कोई खबर नहीं, ना मालूम मेरी जिंदगी में कल का दिन मौत का गुजरेगा या जिंदगी का। मैं मौत नहीं, बीमारी का गुजर गया। बीमारी नहीं, कोई हादसा गुजर गया। हादसा भी नहीं, कोई दुख आ गया, कोई गम आ गया। मेरे लिए रिस्क छीनने के फैसले हो गए या देने के फैसले हो गए, रिस्क छीनने के फैसले हुए या देने के फैसले हो, कोई खबर नहीं। कुछ चीजें ऐसी, इंसान बेबस है। आंखें आप बंद कर सकते हैं, कर लें, अपने अख्तियार में है। हाथ फैलाएं, सुकेड़ दें, अख्तियार में, अल्लाह ने दिया। हाथ फैलाएं, कोहनी फैलाएं, सुकेड़ दें, अख्तियार में है। चलें, अख्तियार में, बैठ जाएं, अख्तियार में, खड़े हो जाएं, अख्तियार में, झुक जाएं, अख्तियार में। कुछ चीजें ऐसी हैं जो इंसान को अख्तियार में अल्लाह जल्ल शानू ने दे दी हैं, और कुछ चीजें ऐसी हैं हमारे खुद जिस्म में ऐसी हैं जिनका हमारे ऊपर अख्तियार नहीं। हम कहते हैं गुर्दे काम करना छोड़ दें, हम उनको स्टॉप कर दें अपनी मर्जी से। वो कहना हम जिस्म के लिए फिल्टर और छलनी है, हम अपना काम करेंगे। हम कहें हम ये गिजा खाते हैं, हजम हो जाएगी, आगे खाना नहीं, भूख लगेगी, लिहाजा इसको अपने मेदे को एकदम कह दें तू स्टॉप, रुक जा यहीं, मेदा नहीं रुकेगा। हम चाहें दिल की धड़कन रोक दें, नहीं रुकेगी, नहीं रुकेगी। जिस्म के कितने आजा ऐसे हैं जो हमारे बस में नहीं, खुद हमारा जिस्म हमारे बस में नहीं। बाज़ात कोई चीज सोचना चाहते हैं, अंदर मन में आता है नहीं सोचो, लेकिन फिर सोच आती है, फिर कहते हैं नहीं सोचें, फिर सोच आती है। यही अल्लाह देता है, अल्लाह दिखाता है। जरूरी नहीं सब कुछ तेरे बस में हो, सारे कायनात का, सारी कायनात का निजाम तकदीर पे चल रहा है, सारी कायनात का निजाम तकदीर पे चल रहा है। और तदबीर अल्लाह जल्ल शानहू ने दी है,
اور کرنی ہے اور لازم ہے، لیکن نظام عالم چل تقدیر پہ رہا ہے، تقدیر پہ چل رہا ہے. اس نظام کو پرکھیں، ایک میری سوچ ہے، ایک میرے اللہ کی سوچ ہے، ایک میری چاہت ہے، ایک میرے رب کی چاہت ہے. میں اپنی ہر چاہت کو چاہتا ہوں پوری ہو جائے، اور میرا اللہ نہیں چاہتا پوری نہ ہو. سچ پوچھتا ہوں، ہوگا وہی جو میرا اللہ چاہے گا، ہوگا وہی جو میرا اللہ چاہے گا. میری چاہت سے کچھ نہیں ہوگا، میرے اللہ کی چاہت سے سب کچھ ہوگا. تقدیر کے نظام جس کو سمجھ آ جائے، اس کے لیے خیر ہی خیر ہے. اور ایک بات کہوں، علم نہ ہونا بھی خیر ہے، علم نہ ہونا بھی خیر ہے. ایک بندے نے ایک علم حاصل کیا کہ پہلے سے پتہ چل جائے، اسے پتہ چلا کہ مرغ کہہ رہا میرا آخری دن ہے، اگلا دن میرا نہیں ہوگا. اس نے ایک بندے سے سودا کیا. اس نے کہا اتنے کا مرغ، اتنے کا اتنے کا، اتنے کا دے دے. اس نے کہا اتنا سستا مل رہا، مرغ جا کے وہیں مر گیا. پھر گائے کے بارے میں سنا کچھ عرصے کے بارے میں، گائے کہنے لگی میرا آخری دن ہے. اس نے گائے کا سودا کیا، گائے بک گئی. کچھ دنوں کے بعد جو دن گائے نے کہا تھا اس نے سنا تھا، وہ مر گئی. اور پھر اگلی بات اس نے کہا کہ میرا آخری دن ہے، اپنی بکری کے بارے میں اس کے ساتھ بھی ایسے ہوا. وہ کہنے لگا بہترین سودا لگ گیا. جس کا پتہ چلتا ہے، جو چیز بکنی بکانی ہوتی ہے، خراب ہونی ہوتی ہے، اس کے بارے میں پتہ چلا اور یوں چیز ہوئی اور گئی، سودا مل گیا اور بہترین. میرا تو نقصان سے میں رہ گیا، پتہ نہ چلتا بکری مر جاتی، پیسے نہیں آتے تھے، اور پتہ نہ چلتا مجھے میری گائے جو ہے وہ ختم ہو جاتی، تو میرا گھاٹا ہو جانا تھا. اب کچھ عرصے کے بعد پتہ چلا کہ بیٹا جو ہے آخری دن ہے، اس کو کہاں بیچے، وہ کہاں بیچے. اور کہنے والے نے کہا کہ تیرے بیٹے کا آخری دن اس لیے آیا، جو مصیبتیں آنی تھی تیرے اوپر، وہ ہم نے گائے کی شکل میں تجھ سے لے لینی تھی، بکری کی شکل میں تجھ سے لے لینی تھی، مرغے کی شکل میں تجھ سے لے لینی تھی. وہ ساری مصیبتیں تو نہیں چاہتا تھا، اور ہمارے علم کے مطابق اپنے علم میں سے تجھے علم دے دیا تھا. وہ ساری مصیبتیں تو نے اپنے اوپر نہیں لی، اب وہ مصیبت لے جو کہ آنی تھی ان پہ، اب ساری اکٹھی ہو گئی آ کے اس پہ. اور بیٹا مر گیا. تقدیر کیا ہے؟ ہم نہیں سوچ سکتے، ہمیں سوچنا بھی نہیں چاہیے. بس اللہ کا اتنا کہہ دوں کہ تقدیر میرے اللہ کا امر ہے، میرے اللہ کی چاہت ہے، میرے اللہ کا فیصلہ ہے. بس اس سے زیادہ مت سوچو، اس سے زیادہ سوچنے کا بہت کتابوں میں خود حکم ہے، مت سوچو. دو چیزوں کو زیادہ مت سوچو، اللہ کے بارے میں، کون ہے، کب پیدا ہوا، یا ہے یا نہیں ہے، مت سوچو. تقدیر زیادہ مت سوچو، بس یہ اللہ کا امر ہے. لیکن یاد رکھیے گا، اللہ پاک جل شانہ نے اپنے اس امر کے لیے کچھ نظام رکھے ہیں، وہ نظام بھی سمجھ لیں. انوکھا نظام. سارا دن انسان سوچتا ہے میں یہ کروں گا، کر لیتا ہے، اور وہ چیز اسے مل جاتی ہے. پھر سوچ لے اگلی یہ کروں گا، وہ مل جاتی ہے، پھر یہ کروں گا، وہ مل جاتی ہے، اور کرتے کرتے ایک نیا وجود بنتا ہے. لیکن کیا خیال ہے، وہ نیا وجود اس کے لیے خیر کا ذریعہ ہے یا شر کا ذریعہ ہے؟ یہ کوئی خبر نہیں. وہ نیا وجود اس کے لیے خیر کا ذریعہ ہے یا شر کا ذریعہ ہے، یہ کوئی خبر نہیں. اس کی بات میں بتاؤں آپ کو، وہ یہ ہے، میں بیٹھا تھا، میرے بھائی صاحب کو فون آیا، کہنے لگا فلاں صاحب فوت ہو گئے. میں کیسے؟ کہنے لگا کل تو میرے پاس تھے، رات کو ٹھیک سویا، صبح فجر کی نماز بھی پڑھی، اور فجر کی نماز کے بعد بس کوئی دل کا مسئلہ ہوا، وہیں ختم ہو گیا. میں نے فوراً ان کے بیٹے کو فون کیا، اس نے فون اٹھایا، کیا ہوا؟ کہ بس کچھ بھی نہیں ہوا، ختم ہو. آج کی رات اس کی تھی، تیری بستر پہ ہے، کل کی رات تیری بستر پہ نہیں،
کل کی رات تیری قبر میں. فیصلہ ہے اور ہو چکا ہے. ہمارے اوپر مصائب, مصیبتیں, غم, دکھ, تکلیفیں, مشکلات, پریشانیاں, یہ ہمارے اوپر آنے والی ہیں, یہ اللہ ہی جانتا ہے. جوڑوں کو کتنی محبت اور پیار سے اکٹھا کیا جاتا ہے شادی کے نام پہ, اور پھر ان کی زندگی کے اندر جو آگ جلتی ہے تلخی کے نام پہ, نفرتوں کے نام پہ, اس کی کوئی خبر نہیں ہوتی. اور پھر ایک وقت آتا ہے طلاق کے بارے میں آواز اٹھتی ہے, اس کی کوئی خبر نہیں ہوتی. اولاد ہے یا نہیں ہے اس کی کوئی خبر نہیں. کہنے لگے جی ہم نے نا اپنے ٹیسٹ کرانے ہیں. کیوں؟ کہنے لگے جی وہ کہتے ہیں کہ پہلے ٹیسٹ کرا لیں, کیا پتا اولاد ہے یا نہیں. انہوں نے کہا جی اور ٹیسٹ آپ کے بالکل اوکے ہیں. انہوں نے شادی ہو گئی. پھر شادی کے بعد ایک سال گزر گیا, دو سال گزر گئے, تین سال گزر گئے. کہنے لگے جی اب تین سال گزر گئے, چوتھا سال چلا ہے, اولاد نہیں ہوئی. میں نے کہا آپ کے ٹیسٹ تو کہنے بالکل کلیئر تھے, ٹیسٹ تو بالکل کلیئر تھے. پھر انہوں نے کہا اولاد نہیں ہوئی, اولاد نہیں ہوئی, ٹیسٹ بالکل کلیئر تھے, اولاد نہیں ہوئی, اولاد نہیں ہوئی. کیوں نہیں ہوئی اور کس وجہ سے نہیں ہوئی؟ بس نہیں ہوئی اولاد. سارے معالج اپنی تدبیریں لگا لگا کے تھک گئے ہیں, اولاد نہیں ہوئی. یہ تقدیر ہے. علاج تدبیر ہے اور یہ تقدیر ہے. یہ جو آپ تسبیح پڑھتے ہیں نا, غور سے میری طرف سنیں. لمبی راتیں ہیں, اب بھی سوتے ہیں, مجھے دکھ ہوتا ہے آپ پہ. پھر آتے کیوں ہیں؟ آتے ہیں یہاں سونے کے لیے تو پھر گھر جا کے سونا تھا, یہاں کیا کرنے آتے ہیں؟ لمبی راتوں میں سونے والوں میں مجھے دکھ ہوتا ہے, اس لیے کہ کچھ مل رہا ہے, کچھ بٹ رہا ہے. اور یہ سونے والا ایسے ہے جس نے بارش میں اپنا برتن اونچا کر لیا. بارش ہو رہی ہے اور سونے والا ایسے ہے جس نے اپنا برتن الٹا کر کے اور بیٹھا ہوا ہے. اور پھر جب جاتا ہے کہتے جی مجھے تو کچھ ملا ہی نہیں, ظالم تو نے لیا کہاں تھا. آپ نے محسوس کیا تسبیح کس چیز کے لیے پڑھتے ہیں؟ یہ وظیفہ کیوں پڑھتے ہیں؟ یہ عمل کیوں کرتے ہیں؟ یہ صدقہ کیوں دیتے ہیں؟ یہ خیرات کیوں کرتے ہیں؟ اور یہ نیکی اور صلہ رحمی کا معاملہ کیوں کرتے ہیں؟ بتاؤ. یہ تقدیر کے لیے کرتے ہیں, تدبیر کے لیے نہیں کرتے. کیوں؟ تدبیریں اس کام کے لیے ہم ساری کر چکے ہیں, تدبیریں استعمال ساری کر چکے ہیں. کچھ نہیں ہوا, دعا, تسبیح, ذکر, وظیفہ, عمل, مانگنا, رونا, گڑگڑانا, اس کی چاہت کو اپنے قریب کرنا, ساری کے سارے یہ نظام کس لیے ہے؟ کہ تقدیر ہمارے موافق ہو جائے. تقدیر کس چیز کا نام ہے؟ میرے اللہ کے امر اور حکم کا نام تقدیر ہے. میرے اللہ کے امر اور حکم کا نام تقدیر ہے, تقدیر ہے, تقدیر ہے. بیٹے کے لیے وظیفہ کر رہے, یا خود اولاد ہی نہیں ہے, بیٹی ہیں, بیٹے ہیں, بیٹا نہیں ہے, وظیفہ کر رہے. بعض اوقات نہ بیٹی ہے نہ بیٹا ہے, وظیفہ کر رہے. کیوں کر رہے ہیں؟ تقدیر کے لیے. آپ سوچیں میری اس بات کو کہ تقدیر کے لیے. یا اللہ تو چاہ لے ہو جائے گا, اور تو نہیں چاہے گا ساری تدبیریں ہو جائیں. میرے سامنے مجھے بھاگم بھاگ آئے, کہنے لگے ایک درخواست ہے, آپ صرف نکاح پڑھا تھا. میں نے کہا کہاں؟ کہہ رہے پی سی میں, کانٹیننٹ. اور بارات جب آ جائے گی نا, اس وقت فوراً آپ کو لے جائیں گے, آپ کو انتظار نہیں کرنا پڑے گا, آپ کو انتظار نہیں کرنا پڑے گا. میں نے کہا میری معذوری ہے, مجبوری ہے, میں اس وقت نہیں آ سکتا. بہت اصرار کیا, میں نہیں جا سکا. اور پی سی میں نکاح ہوا, پتہ نہیں کتنا لاکھوں کیا کچھ لگا. بہت خوشیاں ہوئیں, ڈائمنڈ کے ہیروں کے سیٹ دیے,
करोड़ों में जाके शादी पड़ी, दोनों तरफ से खर्चा हुआ और दोनों तरफ के अखराजात जाके पड़े करोड़ों में। और वही साहब फिर परेशान मेरे पास आए, क्या हुआ? कहने लगे वो मियां बीवी की आपस में बनी ही नहीं, बेटा मेरी बहू को मानने को तैयार नहीं है, वो कमरे के अंदर ही नहीं जाता, वो बीवी को देखना पसंद ही नहीं करता। मगर मेरी बीवी है ही नहीं, ये तो उन्होंने जबरदस्ती मेरी शादी कर दी थी। बस तुमने कर दी, मैंने मां बाप की बात मान ली, तुम्हारी मान ली ना, बस शादी हो गई, ठीक है। वो तो बीवी मानने को तैयार नहीं है। अब कहने क्या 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 करे? मैंने कहा फिर पीसी में जाए। मैंने क्यों? मुझे लगता तो यह कि मसले वहीं हल होंगे, मसले तो हल वहीं होंगे। कहने लगे बस आप लगता नाराज हैं। मैं कहा नहीं, मैं नाराज तो नहीं। एक बंदे को पीसी में बारात इंतजार कर रही हो, हजरत साहब को पूरे प्रोटोकॉल के साथ पीसी में ले जाया जाए, तो और कौन मांगता ये चीज, कौन मांगता? सारी तदबीरें इज्जत की, वकार की, शान और शौकत की और नस्लों के बढ़ाने बनाने की कर ली, ऊपर से तकदीर ने नहीं चाहा, कर ली ऊपर से तकदीर ने नहीं चाहा। परेशान, तकदीर ने नहीं चाहा परेशान, सारी तदबीरें कर ली, तकदीर ने नहीं चाहा। पहले दौर में शादियों के लिए ना पता क्या होता था, बेटी वाले और बेटे वाले 40 दिन पहले आमाल में लग जाते थे, 40 दिन पहले शादी से 40 दिन पहले, और रिश्ता तय करने से पहले अल्लाह से मांगते थे कि या अल्लाह वो कर दे जो तेरी बारगाह में खैर हो। यहूदी हमेशा रिश्ता दौलत की बुनियाद पे करता है, ईसाई हमेशा रिश्ता हुस्न की बुनियाद पे करता है, और मुसलमान हमेशा रिश्ता ईमान और अखलाक की बुनियाद पे करता है। डिग्रियां MSc, डबल MA, MPhil, PhD, CCA, इन बुनियादों पे नहीं करता मुसलमान, मुसलमान ईमान की बुनियादों पे करता है। रिश्ते से पहले आमाल पे अल्लाह से मांगने पे लग जाते थे, और फिर जब शादी होती थी 40 दिन पहले दोनों तरफ से अल्लाह से मांगना और गिड़गिड़ाना होता था, मांगना और गिड़गिड़ाना कि मौला तू कर दे और तू खैर कर दे, या अल्लाह हमने तो जो खैर चाही थी वो अपनी सोच के मुताबिक कर दी, अल्लाह अब इस खैर में वो खैर है जो हमने चाही थी, अल्लाह तू भी चाह ले और तू भी कर दे। सारी दुनिया की तदबीरें कर लें और तकदीर उल्टी हो गई, रब काबा की कसम दुनिया में खैर आ नहीं सकती, और सारी दुनिया की तदबीरें उल्टी हो जाएं और तकदीर ने खैर चाही है, अल्लाह जानता है, अल्लाह वालो खैर आके रहेगी। सारी दुनिया की तदबीरें उल्टी हो जाएं और कहें खैर नहीं आ सकती, मेरा अल्लाह खैर डालना चाहे तो आ जाएगी और आ जाती है, मेरा अल्लाह जब चाहता है, मेरा अल्लाह जब चाहता है खैर आ जाती है, तकदीरें मुआफिक हो जाती हैं। मुझे साहब कहने लगे मैंने अपने मुशाहदात में एक चीज देखी है, मैंने अपने गली जिस गली में मैं रहता हूं उस गली में मैंने घर देखे हैं, कितने घरों की शादियां हुई और उनकी फिर तलाकें कितनी हुई, नाचाकियां कितनी हुई, झगड़े कितने हुए, कितने फीसद रिश्ते कामयाब हुए और कितने फीसद रिश्ते नाकाम हुए, और किन छोटी छोटी बुनियादों पे नाकाम हुए, उसके पीछे असल वजह क्या है, असल बुनियाद क्या है। जो 40 दिन पहले अल्लाह से मांगने में लग जाएं, जो मांग मांग के अल्लाह की बारगाह में रिश्ते तय करवाएं कि मौला हमारा इंतखाब यह है कि बच्ची बहुत अच्छी है,
वो कहें हाँ लड़का बहुत अच्छा है, हमारा इंतखाब यही है, घर बहुत अच्छा है, हमारा इंतखाब यही है, घर बहुत अच्छा। और उसके बाद फिर आगे क्या होता है कोई खबर नहीं। ये है तकदीर, तस्बीह तकदीर का नाम, जिक्र तकदीर का नाम। क्या तेरा अमर हो जाए मेरे करीब, तेरी चाहत हो जाए मेरे करीब, तेरा हुक्म जाए हो जाए मेरे मुआफिक, इसका नाम तस्बीह है, इसका नाम दुआ है, और दुआ इसी चीज का नाम है, सजदे इसी चीज का नाम है, सलातुल हाजत इसी चीज का नाम है, और रात की तहज्जुद और तन्हाइयों की दुआएं और जिक्र इसी चीज का नाम है। ये जिक्र खास जो हम अभी करते हैं इसी चीज का नाम है, जो सुल्तानुल अज़कार जिक्र करते हैं इसी चीज का नाम है, आप जो तस्बीह खाने में खींचे चले आते हैं इसी चीज का नाम है कि मौला तेरी तकदीर मुआफिक हो जाए, हमारी तदबीरें तदबीरें रहेंगी, तेरा अमर शामिल, तेरा हुक्म शामिल, तेरी रजा शामिल, तेरी चाहत शामिल, अगर ना हुई हमारी तदबीरें सिर्फ तदबीरें रह जाएंगी, क्यों तकदीर के बगैर तदबीर अधूरी है, तकदीर के बगैर तदबीर अधूरी है। और तकदीर अल्लाह की चाहत का नाम है, और तदबीर बंदे की चाहत का नाम है, और वो होगा वो जो मेरा अल्लाह चाहता है। मांगना, गड़गड़ाना, भिकारी बन के, मोहताज बन के, साइल बन के, मंगता बन के गिड़गड़ाना अल्लाह से कि मौला तू कर दे, तेरे लिए कोई देर नहीं है, तू कर दे, ये गिड़गड़ाना, ये तकदीर को अपने मुआफिक करना है। सुनो, पहला गजवा हो रहा है बदर का, मकामे बदर पे पहला गजवा, और मुसलमानों के पास अफराद भी हैं, और अल्लाह पाक जल्ला शानहु की मदद के वादे भी हैं। क्या ख्याल है, नबी हो और आखिरी नबी हो अलैहिस्सलाम, उनके साथ कोई वादों की हद होगी, इंतहा होगी? लेकिन सच बताऊं, मेरे आका अपनी दुआओं के लिए हाथ उठाते हैं, ऐसे हाथ उठाते उठाते ऊपर चले जाते हैं, फरमाते हैं सहाबा कराम हम देख रहे थे बगलों की सफेदी हम महसूस कर रहे थे, फिर ऐसे आसमानों पर नजर जाती हैं, फिर हाथ नीचे आ जाते हैं, फिर गिड़गिड़ाना होता है, कभी हाथ खुल जाते हैं, कभी हाथ बंध जाते हैं, मौला मुट्ठी भर हैं, आजा मदद पे, आजा अपनी रहमत पे, और आजा हमारे करीब, तू करीम है, अपनी मदद भेज दे, अगर ये मुट्ठी भर आज खत्म हो गए पूरी कायनात में क्यामत तक फिर तेरा नाम लेने वाला कोई नहीं रहेगा। मेरे क्या बताऊं आपको, मेरे आपके बस में कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, मेरे आपके बस में कुछ भी नहीं। तस्बीखाने में जो आपको वज़ाइफ़ और तस्बीहात दी जाती है ना, ये इसलिए है कि हमारे बस में तो है कुछ नहीं, हमारे करीब कुछ आ जाए। फिर अल्लाह क्या करता है, इनामाल की बरकत से अल्लाह फरिश्तों के लगाते हैं ड्यूटियां, मेरा अल्लाह इन फरिश्तों की ड्यूटियां लगाता, और फरिश्तों की ड्यूटियां अल्लाह पाक लगा के ना फरिश्तों को कहते हैं मेरा बंदा कमजोर है, दाएं बाएं से अगर कोई शर, कोई फसाद, कोई आफत, कोई तूफान, कोई जिन्नात, कुछ शरीर कुव्वतें अगर दाएं बाएं से आए ना, तो इन दाएं बाएं की शरीर कुव्वतों को रोको, इसका तहफ्फुज़ करो, इसकी हिफाजत करो, इसका तहफ्फुज़ करो, फरिश्ते करीब आ जाते हैं। क्यों फरमाया, आयतल कुर्सी पढ़ो, उसकी हिफाजत है, बिस्मिल्लाह तवक्कल तवल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ो, हिफाजत है, हिफाजत। ये दुआएं हैं जो तकदीर के निजाम को बदल देती हैं। मुझे कई लोगों ने बताया, अल्ट्रासाउंड में ये बताया, हमने आमाल किए ये हो गया, और अगर ये मशीनों ने कहा दो नालियां बंद हैं दिल की, मशीनों ने कहा कि इतनी पथरी है, मशीनों ने कहा कि आधा गुर्दा खत्म हो चुका है, मशीनों ने कहा आधा जिगर काटना पड़ेगा, मशीनों ने ये कहा, मशीनों ने ये कहा, और जब आसमानी निजाम से राब्ता किया
जहां से सारा निजाम हरकत में है वहां हेडक्वार्टर से राबता किया और कहा कि ये मसला है। तो हेडक्वार्टर ने कहा कि हमारे पास इस मसले का हल मौजूद है। उन्हें कहा कैसे होगा, कहा कि ये सदका कर दो और ये अमाल कर लो और इस पे जम जाओ, कुछ अरसा मनवा लो, मान जाएगा। हेडक्वार्टर मान गया तो सारा निजाम ठीक हो जाएगा। और हो गया, हो गया। हेडक्वार्टर मान गया तो सारा निजाम ठीक हो जाएगा, हो गया। अल्लाह से मांगना और मनवाना आ जाए। खैबर में मिली जगह थी बंजर एक सहाबी को, खैबर के इलाके में, और बिल्कुल बंजर, वहां कोई पानी का निजाम, चश्मा को निकल आए तो बस है, तो वरना तो बस कुछ भी नहीं। तो उन्होंने क्या किया, अपने गुलाम को बुलाया, कहने लगा वो मेरा मुसल्ला ले आ। मुसल्ला ले आए, बिछाया, वजू किया, अब नफिल पढ़े हाजत की, और फिर अल्लाह से बातें की, और फिर नफिल पढ़े, और फिर अल्लाह से बातें की, और फिर नफिल लंबे सजदे, लंबा कयाम, लंबे रुकू, फिर अल्लाह से मांगना, फिर अल्लाह से बातें की, फिर पढ़े, फिर बातें की। बहुत देर तक ये करते रहे, करते रहे, करते रहे, करते रहे, और बहुत देर के बाद कहने लगे, अच्छा ऐसा करो, मुसल्ला उठाया, उसके नीचे का इसको खोदो। मैं इस बात पे एक बात बताऊं आपको, मैं सोचता हूं उन्होंने पहले अल्लाह से मनवा के यकीन कर लिया कि अल्लाह ने अब मान लिया है, अब हो जाएगा। पहले यकीन किया कि मेरे अल्लाह ने अब मान लिया है, अब इंशाल्लाह हो जाएगा। अंदर यकीन बैठ गया, क्यों, अल्लाह से मांगना सीखा हुआ था, अल्लाह को मनवाना सीखा हुआ था, अल्लाह से मनवाना सीखा हुआ था, सीखा हुआ था। उन्हें कहा हो गया। जब उसने कहा हो गया ना, उन्हें कहा खोदो। जब खोदा तो नीचे से एक ताकतवर फंवारा उठा चश्मे का, कहना बस काम हो गया, अब तो फसलों को पानी देता रहे और मैं जा रहा हूं, मेरा काम यहां तक था, अगला काम तेरा है। और फिर यहां तक फरमाया कि उन चश्मों से जो वुजू होता है, जिन चश्मों से वुजू होता है और जिन चश्मों से अल्लाह के पानी इस्तेमाल अल्लाह के लिए होता है, फिर उनकी जिंदगी की कैफियतें और होती हैं। मैं बस यहां तक है, मेरा काम तो करता रहे, और वो फसलें हुई, वो फसलें हुई, और वो फल मिले, और वो जिंदगी की चमक और चहल पहल हुई जो उस बंजर जगह पे आज तक किसी ने देखी नहीं थी। उसकी वजह यह है सारी तदबीरें बजाहिर नाकाम थीं। अब तदबीरें जहां नाकाम होती हैं वहां तकदीर को आवाज दी जाती है, उसूल है, वहां तकदीर को आवाज दी जाती है। कहने लगे कि अब कुछ इलाके ऐसे हैं जहां चर्चों में आबादी बढ़ रही है, चर्च वीरान हो गए, बिल्कुल खत्म, खाली पड़े हैं। आपके पाकिस्तान में तो कुछ चर्च इतवार वाले दिन कभी कभी कुछ ना कुछ रौनक मेला लग जाता है, या साल के बाद क्रिसमस में और दूसरे डेज में, और यूरोप अमेरिका में तो चर्च फरोख्त हो जाते हैं और वो लोग मस्जिदें बना रहे हैं, हम तो बहुत फरोख्त हो रहे हैं। तो कहने लगे यहां चर्च जो है, अब कुछ चर्च ऐसे हैं जहां कुछ लोग आ रहे हैं, क्यों, मादे की दुनिया ने, साइंस की दुनिया ने, मेटीरियल की दुनिया ने थका दिया है मखलूक को, थका दिया। मुराकबा हाउस लोग बढ़ रहे हैं उसकी तरफ, एंग्जाइटी ने, टेंशन ने थका दिया। कल मेरे पास एक साहब आए बैठे थे, कहने लगे 20 गोलियां तो यकीनी हैं, कभी 30 भी हो जाती हैं। हाँ, लेगजोलियम पता नहीं इस तरह का कोई नाम पता नहीं कौन सा लिया, मुझे याद नहीं, करे 20 गोलियां तो यकीनी है, 30 गोलियां तो यकीनी है। अजीब बात। और वो साहब 20 गोलियां क्यों खाते हैं, सिर्फ इस वजह से कि वो बाहर नहीं जा सके यूरोप और अमेरिका के किसी मुल्क में, उनकी तमन्ना है कि उन्हें बाहर जाना है, और वो दुनिया की हर तदबीर अख्तियार कर चुके हैं लेकिन तकदीर के फैसले और हैं। 1997 में मेरे पास एक साहब आए बैत होने के लिए,
एक साहब आए, वो बैत होने के लिए आए। मुझे कहने लगे बैत होने के बाद ना मुझे कहने लगे मैं आपसे बैत इसलिए होने आया हूँ, सुना है कि आप अल्लाह के करीब हैं, और मेरा हाथ पकड़ लिया, कहने लगे मुझे अल्लाह से एक चीज मनवा दें, मैंने हर शक्ल में इंग्लैंड जाना है, बस मैं आपके इसलिए आया हूँ। मैं कहा फिर आप तो मतलब गलती की, मुझसे बैत हुआ, आप इंग्लैंड ना जा सके तो फिर तो हमारी बैत चल नहीं सकेगी। कहने लगे नहीं बैत चलेगी, जीना मरना आपके साथ है, अब मुझे इंग्लैंड भेज दें और वह मैं आपके लिए फिर ये करूंगा वो करूंगा, मैं गोरों को मुसलमान कर दूंगा, मैं इस्लाम के डंके बजा दूंगा, मैं लश्कर ले आऊंगा, मैं झंडे लहरा दूंगा, फिर इस तरह की बातें। मैं कह देखो वादा नहीं है, अमाल करें, अल्लाह से कहें अल्लाह जो खैर है मेरे लिए मुतवज्जे फरमा दे। उनका आना जाना रहा, बहुत जज्बाती थे। उनके वालिद एक शोबे के हेड रहे गवर्नमेंट के, फिर रिटायर हो गए। मैंने खुद सुना वालिद को बड़ी बड़ी नंगी गालियां कि तूने लाखों में रिश्वत क्यों नहीं ली थी, हमें इतनी बड़ी कोठी है, हमारे पास इतनी बड़ी गाड़ियां क्यों नहीं है, और इतनी चीजें क्यों नहीं है, और तू जल्दी रिटायर क्यों हो गया। मेरे पास आना जाना रहा 2-3 साल। उसके बाद उन्हें कहा जी हाँ कुछ नहीं पड़ा हुआ, फिर उसने मुझे बुरा भला कहना शुरू कर दिया, अच्छा खासा बुरा भला भी, अच्छा खासा अनोखी बातें, अनोखी दास्तानें, उल्टी सीधी बातें बहुत ज्यादा। मैं खामोश रहा। फिर एक दफा 1.5-2 साल के बाद आए और मुझे आके कहने लगे बस मैं जज्बाती आदमी हूं, आपके बारे में कुछ कह गया हूं, मुझे माफ कर दें और फिर मुझे पहुंचवा दें, बस कोई ऐसा अमल दे दें मैं नजर ना आऊं और किसी बाल बरदार जहाज में बैठ जाऊं जहां माल जाता हो, 20-30 दिन के बाद कोई बात नहीं मैं पहुंच जाऊंगा, चुपके से उनका उठा के खा लूंगा, बाद में उनसे एक्सक्यूज कर लूंगा, मैं नजर ना आऊं, पर मैंने जाना यूके है, इंग्लैंड जाना है। मैंने कहा भाई ना दावा है ना वादा है, अमाल करो, अल्लाह जो खैर हो आपके लिए कर दे। उसके बाद 2-3 सालों के बाद उसका राबता मुझसे ना रहा, सुनता रहा कभी उन पीर साहब के पास, कभी उधर, इस तरह चलते चलाते मुझे पता चला वो फौत हो गया। उसकी उम्र तकरीबन 40 साल थी और उसने खुदकुशी की। मैं उस वक्त करीब था उस शहर के, तो मैंने कहा चलो, गाड़ी में हम 4-5 अहबाब थे गए वहां, उनके वालिद ने देखते ही मुझे पहचान लिया, गले लग के बहुत रोए। वो सहन में बैठे हुए थे, इस दौरान धूप आ गई, गर्मी थी, बेरी का दरख्त था उनके सहन में, छांव किया हुआ था, 2 चारपाइयां थी, एक में वो बैठे थे, मैं उनके साथ बैठा था, एक चारपाइयों कुछ और अहबाब बैठे थे मेरे साथ भी, एक दो उनके साथ थे, बहुत रोए। और इधर भी कोठी के सहन था, इधर भी सहन था, पीछे वाले सहन के क्यारियों में 2 कब्रें सामने थी, एक बेटे की एक बीवी की, कि वसीयत थी मेरी कब्र, मुझे पहले मां फौत हुई तो सख्ती से जनाजा पकड़ लिया, जज्बाती था, रिवॉल्वर निकाल लिया, वो कर दिया, मैं गोली मार दूंगा, मेरी मां को घर में दफन किया जाए, उसकी चाहत के मुताबिक मां को घर में दफन किया गया, फिर मतालबा था कि मैं अगर मरूं मुझे भी घर में दफन किया जाए, फिर मुझे उसके कमरे में ले जाया गया। मैंने कहा उसका कमरा कहाँ है, तो कमरे में जब मैं गया दीवारों पे अशार लिखे हुए थे, सारे मायूसियों के अशार लिखे हुए थे, और सारे के सारे अशार लिखे हुए थे, इधर भी अशार लिखे हुए थे, और उसने खत दिया था अपने मरने से पहले, रिवॉल्वर को अपनी कनपटी पे चलाने से पहले, कि मैं सारी जिंदगी मांगता रहा, मेरे रब ने मेरी कोई चाहत पूरी नहीं की, और नौजबिला मेरा रब मेरा नहीं है, गोरों का रब है, काफरों का रब है, यहूदियों का रब है, उनको सब कुछ देता है, उस रब से मैं मायूस हो गया हूं, लिहाजा मुझे खुदा ना खास्ता कुछ नहीं चाहिए, अब मुझे मौत चाहिए,
لہذا میں اب مر رہا ہوں. اس کی میں وہ دیواروں کی مایوسیاں, وہ 1997 کی باتیں, اور 1997 کے بعد شاید میں 2012 میں گیا تھا, شاید 2012 میں گیا, اور 2012 اور 1997 وہ ساری کہانی, وہ ساری ہسٹری میرے سامنے. تو ایک پل میں میرے اندر سے ایک گھنٹی بجی, اندر ایک چھوٹی سی, اور ایک آواز آئی, اور وہ آواز یہ تھی, اس نے ساری تدبیریں اختیار کی لیکن تقدیر کا فیصلہ کچھ اور تھا. اس نے تقدیر کو اپنے ساتھ نہیں لیا, ہر تدبیر اختیار کی. وہ کیا کی؟ والد نے بہت زمین بنائی تھی, والد ایک ہینڈ ٹو ماؤتھ بہت غریب ترین انسان تھے. انہوں نے اپنی نوکری کے درمیان بہت رقبہ بنایا تھا. وہ سارا اپنا حصہ اور اپنے سے ایک اور بھی حصہ وہ سارا بیچ دیا, وہ دولت ختم ہو گئی, وہ سب جوئے میں ہار گیا, سب کچھ ختم ہو گیا, ہر چیز. اور والد اتنا رو رہا تھا, مجھے ایک لفظ اس کے یاد ہے, اب وہ والد بھی فوت ہو گیا, مجھے ایک لفظ یاد ہے, میں لوگ فوت ہوتے تھے نا, میں ان کو تسلیاں دیتا تھا اور کہتا تھا صبر کرو, اب آپ بھی مجھے یہی کہو گے, مجھے اب پتا چلا ہے دکھ کسے کہتے ہیں, غم کسے کہتے ہیں, درد کسے کہتے ہیں. اور پھر عجیب بات اس کی تھی, میں نے ساری زندگی مال تو بنایا اس لیے تھا میں بڑھاپے میں سکھی رہوں گا, میں نے زندگی بھر کوئی نہ دکھ دیکھا, بڑھاپے میں کوئی نہ دکھ دیکھا, میں اس گھر کو آگ لگا دوں, میرے گھر سامنے ہے, اس کو خاک ہو جائے, میرا سب کچھ لٹ گیا. اور بار بار ان دو قبروں کی طرف بیری کے درخت کے نیچے چارپائیاں پڑی, دھوپ چڑھتی آ رہی تھی, اور بیری بھی اپنا زور کمزور کر کے بتا رہی تھی کہ دھوپ سر پہ چڑھ رہی ہے, اور ادھر آنکھوں سے وہ قبروں کی طرف نشان کر کے کہہ رہے تھے, یہ دو قبریں مجھے جلا رہی ہیں, یہ دو چہرے, ایک بیوی کا اور ایک جوان بیٹے کا, جس نے ساری زندگی اس لیے شادی نہیں کی کہ میں وہیں جا کے شادی کروں گا. تقدیر کو ساتھ لیے بغیر کچھ کام ہی نہیں بنے گا. چاہے تو سارے امر کا نظام, جو میرا امر ہے, جو میرا حکم ہے, جو میری تدبیریں ہیں, وہ چاہے تو ایک پل میں یوں ایک منٹ کے اندر ہاتھ سے مسل کے رکھتے, اور چاہے میں کچھ بھی نہ کروں, سنیں, میں کچھ بھی نہ کروں, لیکن وہ سب کچھ کر کے دکھا دے. اسے ہم اپنے زبان میں کیا کہتے ہیں, جناب فلاں شخص گاڈ گفٹڈ ہے. ہاں, فلاں شخص گاڈ گفٹڈ ہے. انہیں کہ جی کچھ بھی نہیں کرتا سب کچھ ہو جاتا ہے, اسے ہم اپنی زبان میں گاڈ گفٹڈ کہتے ہیں. وہ گاڈ گفٹڈ یہی ہے کہ اللہ نے چاہ لیا تھا, تو نے نہیں چاہا تھا. اس نے کہا جی میری تو لاٹری نکل آئی, میں نے تو چاہا نہیں تھا اتنا نفع, میرا کام ایسے جلدی بس یوں گیا, یوں ہوا اور یوں ہو گیا. یہ یوں ہوا یوں ہو گیا نہیں, اوپر سے فیصلے یوں ہونے کے ہو چکے تھے. مسلح یہ تسبیح, یہ حلال کی راہوں کی سوچیں, یہ حلال کی راہوں کے قدم, یہ ذکر, یہ اعمال, یہ اس سے مانگنا, اس کے سامنے گڑ گڑانا, اس کی چاہت کو دیکھ کے چلنا, یہ ساری کی ساری چیزیں اس تقدیر کو قریب لانے کے سارے نظام ہے کہ مولا تو مان جا, مولا تو مان جا, مولا تو مان جا, تیرے ماننے سے کام بنے گا, تم نہ مانا میں نہیں ناکام ہو جاؤں گا, میں ناکام ہو جاؤں. 20 گولیاں میں کھا رہا ہوں, اور مجھے ایک صاحب آئے شیخاپورہ کی سائڈ کے, مجھے جگہ کا نام یاد نہیں, وہ ابھی تک میرے سامنے ہے. اس کے اندر کی جو کیفیت دیکھی, میں ڈر گیا کہ شاید مولانا سے ایسا کر دے. اس نے کہا مجھے اگر کوئی بندہ قتل کرنا پڑے تو کر دوں گا, مجھے اتنے پیسے چاہیے, کیونکہ وہ بروکر جو ہے, وہ بندہ جو باہر بھیجتا ہے, وہ کہتا ہے اتنے لاکھ میں تو باہر جا سکتا ہے, مجھے اتنے لاکھ چاہیے. میں نے ہر شکل میں یورپ, پتہ نہیں یا امریکہ, کس جگہ کا نام لیا, میں نے وہاں جانا ہے, میں فیصلہ کر چکا ہوں, بس مجھے کوئی بندہ مارنا پڑے میں اس کے مار دوں. ہاں, کل میرے پاس دو جوان آئے,
और आके अजीब हिस्ट्री सुनाई। उन्होंने कहा फलां चीज बेची, फलां चीज बेची, फलां चीज बेची बिजनेस के लिए, काम के लिए, लफ्ज काम कह रहे थे, काम के लिए। हम नाकाम हो गए। वो चीजें बेची जो थी वो हमारी रोजी का जरिया थी, वो चीजें भी खत्म होगी, काम भी ना हुआ। हर मामले में नाकाम हो रहे हैं, हर मामले में। उनकी सुनता रहा, सुनता रहा, सुनता रहा। मैं कह इंशाल्लाह नाकाम हो गए, या मुझे छोड़ दो या ये छोड़ दो। कहने लगा आपको नहीं छोड़ सकते। मैंने कहा फिर नाकाम रहोगे। काम क्या? डाका मारना था, बंदे को अगवा बराए तावान करना था। काम ये था, उसके लिए बिजनेस है ना ये, तो उसके लिए कुछ इंस्ट्रूमेंट चाहिए, कुछ औजार चाहिए, कुछ चीजें चाहिए, उसके लिए पूरा निजाम चाहिए। हमने सब कुछ भेज दिया किया, फिर भी कुछ ना हुआ। मैंने कहा कितना अरसा बैठ हुए हो गए हो? कह रहे इतना अरसा। मैं अभी भी समझ नहीं आती, इतने अरसे से इतने कह ले। मैंने कहा बैठ से पहले? कह रहे बैठ से पहले हर जगह कामयाब। काम ठीक था, काम खराब हो गया। बैठ होने के बाद हमारा बिजनेस डिस्टर्ब हो गया। हमारा ग्रुप है, हम बैठ के इकट्ठे चर्च पीते हैं। उसके बाद हमारा काम गड़बड़ हो गया, सॉर्ट ऑफ डिस्टर्ब हो गया काम। हाँ, और कभी कभी मुझे नजर आते हैं वो जवान, कभी कभी नजर आते हैं, पता नहीं कहां होते हैं, छलावे हैं, कहां हैं, यूं गुम हो जाते हैं, यूं आते हैं। मुझे एक दफा कहने लगे हजरत फलां बंदा गालियां दे रहा था, आपको पता है हम तो पेशावर कातिल हैं, यूं गोली मार देंगे। मैं कहा ठहर जा, अभी अभी ठहर जा, ठहर जा। मैं कौन हूं? ये गालियां और इल्जाम तो अंबिया को, अरे खुद रब को हैं। मैं रब से बड़ा हो गया हूं? मैं नबियों से ज्यादा हो गया हूं? तो मुझे कहने लगे कि कारोबार हमारा डिस्टर्ब है। मैं कह इंशाल्लाह और होगा। फिर आखिरकार मैंने कहा या मुझे छोड़ दो या ये छोड़ दो। कहने लगा आपको नहीं छोड़ता। वो चले गए। मैंने कहा मौला, इन्होंने कहा हमें नहीं छोड़ता। मौला तू मेरे साथ, तू है, अब तू इनकी हिफाजत कर दे, इनकी मदद कर। अल्लाह तेरी मदद के बगैर ये नेकी पे आ नहीं सकते। अल्लाहुम्मा ला मानियो लिमा आतैत। हाय हाय, मेरे आका की दुआ उस वक्त मेरे अंदर खूनना शुरू हुई कि मौला ये नेकी पे आना चाहते हैं, ये मेरे पास जो आए बैठे हैं अपने दुखड़े सुना रहे हैं कि सब कुछ खत्म हो गया, ये आना चाहते हैं, लेकिन नफ्स, शैतान, माहौल, मुआशरा, संगत, दोस्ती ये इनको नहीं आने देती। अल्लाह अब इनकी मदद फरमाओ, और अल्लाह अब इनकी हिफाजत फरमा। ये दिल के अच्छे हैं, ये मुखलिस हैं, ये अल्लाह तेरी मोहब्बत, तेरे कमली वाले की इताअत पे आना चाहते हैं। मौला तू कर दे, अल्लाह तकदीर के निजाम को इनके मुआफिक कर दे, तकदीर के निजाम को इनके मुखालिफ ना कर। कहीं ऐसा ना हो ऐसी गलती करते करते कोई अंधी गोली इन्हें खा जाए। मौला तुझे क्या मुंह दिखाएंगे? आय हाय, रात मेरी थोड़ी सी आंख खुली और कुछ थोड़ी सी दुआ का मौका मिला, और मैंने फिर अल्लाह से ये दुआएं शुरू की। मैंने कहा अल्लाह आज तेरे दो बंदे मेरे पास आए थे और ये मुझे अपनी कहानी सुनाकर गए थे। अल्लाह उन्होंने मुझे कहानी सुनाई, फिर वो कहानी मैं तुझे सुनाता हूं, वो तुझे मैं सुनाता हूं। और कहते हैं हम तुझसे बैत हैं और प्रोग्राम मंसूबे ये सोचते हैं। मौला उनकी मदद करते, अगर तू मदद पे ना आया मेरी तकरीरें, मेरे दर्श, मेरा कुछ नहीं हो सकता। बस ये सारे घोंसले हैं, ये सारे मकड़ी के जाले हैं। अल्लाह तेरा अमर और तेरी तकदीर असल है, तेरी तकदीर असल है, तू चाह ले उनकी मदद कर। क्यों फरमाया? आका कमली वाले ने जालिम की मदद करो, मसलूम की मदद करो या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मजलूम की मदद तो समझ आती है, जालिम की मदद समझ नहीं आती। फरमाया ऐसे है कि उसे जुल्म से रोक दो। अब रोकने की जो भी तदबीर हो, जुल्म से रोक दो। अम
تقدیر کو غالب ہے اس کو ساتھ لے لیں, امر لے لیں. بس وہ مان گیا تو ہو گیا, وہ مانا نہ مانا تو کبھی نہ ہوا. وہ مان گیا تو ہو گیا, اس نے چاہ لیا تو ہو گیا, اس نے چاہ لیا تو ہو گیا, اس نے نہ چاہا تو کبھی نہ ہوا. میں نے ایک تجربہ آپ نے کیا ہے, کتنے منصوبے کتنا عرصہ سوچتے ہی رہتے ہیں, جب اس کی چاہت ہوتی ہے پل میں آنن فانن سارا نظام سمٹ کے اور نقشے ایک پل میں سامنے آ جاتے ہیں. اللہ کہتے ہیں لے, ایسے میں کر کے دکھاتا ہوں. وہ یہ کتنے لوگوں نے کہا ہم نے بڑی تدبیریں کی, بڑی تدبیریں کی کہ مزید بچہ نہ ہو, پھر ہو گیا. بڑی تدبیریں کی مزید بچہ نہ ہو, پھر ہو گیا. اب ڈاکٹر کہتے ہیں اگر یوں کیا تو یوں نقصان ہے پھر جان کو, لہذا ہو گیا. یہ امر ہے, یہ امر ہے, یہ تقدیر ہے, اس کا نصیب لکھا ہوا ہے, تو روک کیسے سکتا ہے. وہ میرے پاس آتے ہیں, وہ ایک صاحب, وہ کم بچے خوشحال گھرانے میں جو ہے نا وہ ملازم ہے, جاب کرتے. تو میں نے ان سے پوچھا, میں نے کتنے عرصے سے شروع ہوا ہے؟ غالباً 1954 یا 1952 سے انہوں نے بتایا کہ یہ سلسلہ شروع ہے کہ بچے دو ہی اچھے ہیں. میں نے کہا اس ملک کی جو ہے وہ آبادی کتنی تھی؟ وہ کہنے لگے 4 کروڑ 5 کروڑ, پتہ نہیں اس طرح کوئی بتا رہے تھے, 3 کروڑ اس طرح کوئی بتا رہے تھے کم و بیش. میں نے کہا اب کتنی ہے؟ اب کتنی ہے؟ 18 سے 19 کے درمیان تقریباً ہیں, اب اتنی ہو گئی ہے. وہ دفتر بنا بنا کے مائیاں گھروں میں جا جا کے جو لیکچر, میں چھوٹا سا تھا تو ہمارے گھر میں دو مائیاں آ گئیں, جو میری اما کو لیکچر درشی کیا. میری اما کے 4 بچے, ہم 2 بہن 2 بھائی, میں چھوٹا سب سے, جو اما کو لیکچر شروع کیا, اما کو شروع کیا. مجھے ان کی باتیں تو یاد نہیں, لیکچر کا وہ انداز یاد ہے. کچھ بروشر بھی دے گئے, اس میں اما ہے میز پہ بیٹھی ہی ہے, 2 بچے ادھر ابا بیٹھا ہے, ایک بچہ ادھر کھڑا ہے, ایک ادھر کھڑا ہے. کرتے کرتے 3 کروڑ سے 17 کروڑ 18 کروڑ ہو گئے, منصوبہ تو واقعی کامیاب ہو گیا. اس کا نظام ہے, اس نے چاہ لیا ہے, اس کا امر ہے, اس نے چاہ لیا ہے, اس کی طاقت ہے, اس نے چاہ لیا ہے, اس کی قوت ہماری تدبیروں پہ غالب ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہ, سبحان اللہ, کیا ہستی تھے. فرمایا میں نے اپنے رب کو اپنی تدبیروں کے ٹوٹنے پہ پہچانا. ہاں سبحان اللہ, میں نے اپنے رب کو پہچانا کہ میری تدبیریں ٹوٹی ہیں, کوئی تقدیر ہے جو میری تدبیروں پہ غالب ہے. میں نے چاہا, رب نے نہیں چاہا, میں نے چاہا, رب نے نہیں چاہا, تو اللہ کی چاہت پوری ہو گئی اور میری چاہت یوں بکھر گئی, یوں بکھر گئی, میری چاہت یوں بکھر گئی. یہ تسبیح, یہ ذکر, یہ گڑ گڑانا, یہ اس کی چاہت کا نام ہے. میں اس دن وضو کر رہا تھا, وضو کرتے کرتے میں دل ہی دل میں, پہلے میں نے پڑھی بسم اللہ والحمدللہ, پھر میں نے دل میں دعا آئی اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی, ایسے دعا پڑھ رہا تھا. اور پھر اندر یہ ایک آواز اٹھی کہ اس کا مطلب یہ ہے وضو کے قطروں سے پہلے جو ہے پاکیاں حاصل کرتا ہے, پھر اللہ سے بڑا گھر مانگتا ہے اور بہترین رزق مانگتا ہے. پھر اندر ایک آواز آئی مولا تو نے خود تو فرما دیا اللہم اغفر لی ذنبی, اللہ اس قطرے قطرے کو میری ہر خطا کے دھونے کا ذریعہ بنا دے, اس قطرے قطرے سے میری خطاؤں کو ایسا دھو دے تیری ملاقات کا وقت ہو, اور ہر قطرہ وضو کے ذریعے مجھ سے دھل چکا ہو میری خطائیں, اور تیری ملاقات کا وقت ہو, اور تیرا آمنا سامنا ہو, اور تو جاہو جلال سے اپنی عظمت والی کرسی پہ بیٹھا ہو, اور میں آج اس بھیڑ کے بکرے کی طرح, بکری کی طرح ہانپتا کانپتا تیرے پاس آؤں, اور پتہ نہیں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا, فرشتوں نے مجھے پکڑا ہوا ہو اور فرشتے گھسیٹنے کا انتظار کر رہے ہوں, اور تیرے سامنے آؤں نا تو ایسی رحمت کی نظر سے دیکھے اور دیکھ کے کہے چھوڑو یہ وہی ہے جو کہتا تھا اللہم اغفر لی ذنبی.
और ये कहता नहीं था फरिश्तों वसे अली फी दारी, तो इसका मैंने बड़ा घर जन्नत में बना ली है, वबारक ली फी रिस्की, और जन्नत में इसके लिए रिस्क ऐसे इंतजाम कर दिए है जब चाहेगा जो हो जाएगा, खाने खाएगा और ऐसे खाएगा, खाते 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 ख्याल आएगा बड़ा खूबसूरत परिंदा जा रहा था खाम का, मैंने ऐसे कहा तल के भुन के आ गया, अब एक पल में चाहेगा परिंदा फिर बनेगा, फिर उड़ना शुरू कर देगा। ये मेरा वही बंदा तो है जिसके लिए घर का भी इंतजाम मैंने किया हुआ है, रिस्क का इंतजाम किया हुआ है, क्यों? इसने हर वुजू में मुझसे ये मांगा था, अल्लाहुम्मा अग़फिर ली ज़म्बी, मौला मैं पानी से नहीं धो रहा अपने हाथों को, दरअसल अपने हाथों को बजहर मैल उतर रही, मेरी आंखें महल देख रही, मेरी आंखें कुछ खाक और गुबार देख रही, लेकिन मौला असल में तू मेरी खताओं को धो के अपनी अताओं को मेरी जिंदगी में और मरने से पहले भी मरने के बाद भी शामिल कर रहा, अपनी अताओं को, खताएं गई अताएं आई, मेरी खताओं को तू धो रहा, क्यों? एक नुक्ता यहाँ से और भी मालूम हुआ, सुन लें जागने वाले, सुन लें, एक नुक्ता और भी मालूम हुआ, वो क्या मालूम हुआ कि हमेशा खताएं अताओं को रोकती हैं, जब तक तौबा नहीं करेंगे, इस्तिग़फ़ार नहीं करेंगे, उस वक्त तक हमारी जो अताएं हैं, अर्शों से आने वाली अताएं हैं, खताएं उनको रोकती हैं। इसलिए फरमाया जब बंदा इस्तिग़फ़ार करता है, जब बंदा इस्तिग़फ़ार करता है, वो रिस्क जो आने वाला होता है, जो रुका हुआ होता है इसकी खताओं की वजह से, अल्लाह वो रिस्क इकट्ठा लाना शुरू कर देते हैं, इसकी तरफ आना शुरू हो जाता है, क्यों? पहले वही रिस्क बना हुआ था, इसके लिए खुद कफारा, इसके लिए खुद ढाल जो नहीं आ रहा था, जब इस्तिग़फ़ार करता है इस्तिग़फ़ार ढाल बन जाती है, वो रिस्क आना शुरू हो जाता है। तो इसलिए अल्लाह पाक ने पहले फरमाया वुजू से पहले पढ़ बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह, और मैं जो वुजू से पहले ये पढ़ता है जब तक बावुजू रहता है फरिश्ते इसकी नेकियां लिखते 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 थक जाते हैं और नेकियां खत्म नहीं होती। जब ये बंदा वुजू से हाथ ऐसे धोता है, हाथ पानी से लगते हैं, वुजू शुरू करता है, सिर्फ ये पढ़ लेता है बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह, बस ये पढ़ता है, और उसके बाद कहते हैं अल्लाहुम्मा अग़फिर ली ज़म्बी, मौला जो तूने अपनी अताएं रोकी हुई है ना, मुझे पता है, इतराफ कर रहे हैं असल में, ये अल्लाहुम्मा अग़फिर ली ज़म्बी इतराफ है, मौला जो तूने अपनी अताएं रोकी हुई ना, मुझे इतराफ है, क्या मेरे गुनाह, चाहते हुए ना चाहते हुए, सोचते हुए ना सोचते हुए, मैंने चाहा था या नहीं चाहा, इन खताओं को मेरा दिल ने चाहा था या नहीं चाहा, मेरे गुनाह, मेरी खताएं, मेरी मासीयत, जिसका मुझे इल्म है, तुझे भी है और किसी को नहीं, या खुद मैं भूल गया हूं तू जानता है, मेरी वो खताएं भी, या एक और कर लिया करें नियत, एक और नियत कर लिया करें, एक और नियत कर लिया करें, ये अल्लाह पाक ने अपने इल्म से मुझे इल्म अता फरमाया, एक और नियत कर लिया करें, अल्लाहुम्मा अग़फिर ली ज़म्बी, मौला मेरे बड़ों के अगर कोई ऐसे गुनाह थे, अल्लाह उनकी कोई ऐसी खताएं थी जिनके मकाफात, जिनकी पादाश, जिनकी लानतें और जिनकी तरफ से तेरे जो है वो तेरी कोई खास महरूमी अगर चली आ रही है, अल्लाह मैं उसकी भी कहता हूँ वो भी माफ कर दे, जब माफ कर देगा फिर लानत भी खत्म हो जाएगी, जब माफ कर देगा फिर मकाफात भी खत्म हो जाएगा, जब माफ कर देगा फिर जैसे काटा वैसे, जैसे बोया वैसे काटा खत्म हो जाएगा, फिर तेरी रहमत ही रहमत होगी, फजल करें ता हाय बस वही बख्शे जामिन मैं जे मुंह काले हो, ते अदल करें ता थर थर कंबन उचिया शाना वाले हो, अल्लाहुम्मा अग़फिर ली ज़म्बी, एला मैं अपने नहीं उन बड़ों के नस्लों के गुना जिनकी नस्ल दर नस्ल कोई मेरी बद्दुआ चली आ रही है या महरूमी चली आ रही है या किसी मेरे बड़े ने कोई जुल्म किया था, कोई ऐसा गुना किया था। हमारे एक बीमारी होती है आतशिक, कोई खता हो जाए बड़ों से उसके असरात नस्लों में मारूसी चलते हैं, हाँ उसके असरात चलते हैं नस्लों में मारूसी, उसके असरात चलते हैं, बीमारियों के
بیماریوں کے اثرات خاندانوں میں چلتے ہیں, گناہوں کے اثرات نہیں چلتے, ظلم کے اثرات نہیں چلتے, ضرور چلتے ہیں. ہاں بیماری ہمیں نظر نہیں آتی, وہ چیزیں بیماری ہمیں نظر آتی ہے, وہ چیزیں ہمیں نظر نہیں آتی. یہ ہر پل میں استغفار, اللہم اغفر لی ذنبی, بس ذنبی میرے گناہ, اعتراف کر رہا بھائی, اعتراف کر رہا تو معافی مانگ رہا اللہ والو. اور میرے رب کو سب سے زیادہ پسندیدہ جو چیز ہے وہ اعتراف ہے. میرے اللہ کو جب سب سے زیادہ پسندیدہ جو چیز ہے نا وہ اعتراف. یہ جو معافی ہے نا معافی, یہ جو معافی ہے نا معافی, یہ معافی انتہا کر دیتی ہے کسی کو راضی کرنے میں, کسی کو راضی کر انتہا کر دیتی, انتہا کر دیتی. مجھے ایک صاحب کہنے لگے فلاں حکمران مجھ سے ناراض تھے, پچھلی حکومت میں میں نے اپنا نشان بدل لیا, بس میں ان کے سامنے جب گیا نا کہنے لگے ایسے ہاتھ باندھ کے جا کے پاؤں پڑ گیا. میں نے کہا میرے پاس کوئی صفائی نہیں, میں واقعی ہوں, بس معاف کر دیں, آپ کا برتن بہت اونچا ہے. کہنے لگے میں پڑا رہا, اس نے کچھ نہیں کہا, میں پڑا رہا, اس نے کچھ نہیں کہا. کچھ بندوں نے آ کے مجھے ہٹایا, میرے کپڑے 3 پیس پہنے ہوئے تھے میں نے, وہ مٹی والے وہاں جہاں بیٹھا ہوا تھا نیچے جو ہے کچھ فرش کا, وہ مٹی والے, میرا سر مٹی والا, میرا ناک مٹی والا, میری آنکھیں رو رہی تھیں, سب کچھ تھا. کہنے لگے کہ میں نے صرف ایک بات کہی, میں نے معاف کر دے, تیری مہربانی. میرے پاس کوئی لاجک نہیں, کوئی دلیل نہیں, کچھ بھی نہیں. یہ ہے اللہم اغفر لی ذنبی. کہنے لگے چپ کر کے بیٹھ رہا, اس نے کچھ نہیں کہا, اور میں چپ کر کے اٹھ کے آ گیا. وہ اٹھ کے چلا گیا, وہ حکمران اٹھ کے چلا گیا, اور میں چپ کر کے اپنے رومال سے اپنے آپ کو صاف کرتے ہوئے آ گیا. اس کے بعد میں نہیں گیا, لیکن اس نے یہ معافی والی بات دل میں رکھ لی. کچھ مہینوں کے بعد ان کا اجلاس ہوا تو مجھے بھی بلایا, میں کسی کونے میں جا کے بیٹھ گیا, اور کونے میں بیٹھ کے میں نے کوئی بات نہیں کی. کہا مجھے ایسے بلایا, بلا کے ایسے کہنے لگے اچھا کوئی بات نہیں, غلطی بڑوں سے ہو جاتی ہے. بس وہ کہنے لگے اس پہ میں جو بلک بلک کے رویا, پہلے غلطی پہ رویا تھا, معافی پہ رویا تھا, آپ معاف اب معاف کرنے پہ رویا. بندہ ہے معاف نہ کرے آخر زندگی گزر جائے گی, لیکن رب ہے معاف نہ کرے آخر زندگی نہیں گزرے گی, گزرے گی تو بڑی مشکل اور بڑی پر خطر, اور مرنے کے بعد کا نظام اور پریشان کن. ہر پل اعتراف ہے, وضو کرنے والا ہر پل اعتراف کرتا ہے اللہم اغفر لی ذنبی, ہر پل اعتراف کرتا ہے. میں نے تو اس دعا سے وہ کچھ لوگوں کو پاتے ملتے دیکھا ہے, آپ کو میں نے بتائی تھی یہ دعا, وہ کچھ پاتے ملتے دیکھا ہے. وہ میرے پاس واقعات اور مشاہدات آئے آ رہے ہیں, خود اپنے تجربات ہیں, میں خود حیران ہوں. اس کے پیچھے دلیل یہی اعتراف جرم کی ہے. دلیل سمجھ رہے ہیں کس چیز کی ہے؟ اعتراف جرم کی ہے. بس یہی دلیل ہے, یہی دلیل ہے. اور کھڑا ہے وضو کرنے کے لیے, اور سنو میری بات اللہ والو, وضو دراصل خود ایک عبادت ہے. جو وضو بڑی بڑی عبادتوں کا ذریعہ بنے وہ خود کتنی بڑی عبادت ہوگی. بات سمجھ آ رہی؟ جو وضو خود بڑی بڑی عبادتوں کا ذریعہ بنے وہ خود کتنی بڑی عبادت ہوگی. اور وضو کو ہمیشہ عبادت سمجھیے گا, اور سن لو, ہمیشہ ہمیشہ عبادت کے درمیان جو دعا کی جاتی ہے قبول ہوتی ہے, عبادت کے بعد جو دعا کی جاتی ہے قبول ہوتی ہے, جو دعا کی جاتی ہے. اس لیے فرمایا اپنی اتحیات کے اندر, سن لیں میری بات کو غور سے, وہ رٹی رٹائی دعائیں جو ہمیں یاد ہیں اب سے اب تک, اس وقت سے اب تک نہیں, اتحیات میں مسنون دعائیں اور قرآنی دعائیں, مسنون دعائیں اور قرآنی دعائیں اتحیات میں پڑھا کریں. تنہائیوں کی اگر نماز ہو, جماعت کرا رہے ہیں اور پھر اتحیات میں مسنون دعائیں شروع کر دیں,
پیچھے والے زور زور سے اللہ اکبر کہنا شروع کر دینا. ایک دم نماز میں ایک بندے نے سجدے بہت لمبے کیے, بہت لمبے. نماز کے بعد ان سے میرا تعلق تھا تو ایسی میں ایک طرف بات ہوئی, میں نے کہا خیریت تھے, سجدے بہت لمبے تھے, لمبے تھے. مجھے کہنے لگے بس تسبیحات مسلسل پڑھ رہا تھا. سبحان اللہ, کیا لذت ہے سجدوں میں. میں کہا بالکل لذت نہیں ہے. تم کہنے لگے کیا مطلب؟ میں نے کہا جب حکم ہی نہیں ہے اجتماعی نماز اتنی لمبی نہ کرو تو اس میں لذت نہیں ہوگی. اجتماعی نماز تو حکم ہی نہیں اتنی لمبی نہ کرو, تو امام کے لیے تو احکامات ہوتے ہیں, آپ کون سے امام ہیں؟ پھر میں نے ان کو عرض کیا, میں نے کہا کیا آپ نے؟ یہ لذتیں تنہائیوں کے سجدوں کی ہیں, تنہائیوں کے سجدوں کی. تو وضو ایک عبادت ہے, وضو ایک عبادت ہے, اور عبادت کے دوران بندہ غافل نہیں ہے. اور سنیں, اہل کشف سے بات ہے, حضرت سائیں توکل شاہ امبالوی رحمت اللہ علیہ کی بات میں اکثر بتاتا ہوں, اور ہمارے اکابرین کی اہل کشف شاہ عبد الرحیم صاحب رائے پوری رحمت اللہ تعالی علیہ کے بارے میں بھی یہ بات آتا ہے. اور میں ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا, جب بندہ وضو کرنے کے لیے جاتا ہے, یعنی وضو کرنے کے لیے بیٹھتا ہے, تو چار فرشتے ایک نور کی چادر تان لیتے ہیں. ہر فرشتے نے اس نور کی چادر کو چاروں کونوں سے پکڑا ہوا ہوتا ہے, ایک نے ادھر سے, ایک نے ادھر سے, ایک نے ادھر سے, ایک نے ادھر سے. اتنا بڑا عمل تو ہے کہ چار فرشتے نور کی چادر کس پہ تان لیتے ہیں, کس پہ تان لیتے ہیں؟ وضو کرنے والے پہ. اتنا بڑا عمل تو ہے. تو پھر معلوم ہوا کہ باوضو رہنے والے کا رسک اس لیے بڑھتا ہے, باوضو رہنے والے کو عزت اس لیے ملتی ہے, باوضو رہنے والے کی روزی میں برکت اس لیے ہوتی ہے, باوضو رہنے والے کا معاشی نظام اس لیے ٹھیک ہوتا ہے, باوضو رہنے والے کے فائنانشلی کرائسس اس لیے دور ہوتے ہیں, اور باوضو رہنے والا غیب سے پلتا اس لیے ہے کہ چار فرشتے تو اس پہ نور کی چادر تان کے کھڑے ہوئے, آگے پتا نہیں کیا ہوگا. اور اب یہ عبادت شروع ہے, میں پھر کہہ رہا ہوں وضو ایک عبادت ہے, اب یہ عبادت شروع ہے. اب یہ عبادت کے دوران اللہ سے عرض کر رہا کہ مولا بظاہر پانی مجھے دھو رہا, لیکن مولا تیرے دھوئے بغیر پانی کا دھونا میرے لیے کافی نہیں, اب مجھے اپنی مغفرت کے پانی سے, اپنی رحمت کے پانی سے ایسا دھو دے, اللہم اغفر لی ذنبی, کہ مولا مجھے اپنے گناہوں کا اعتراف ہے, مجھے اپنی پستی پہ شرم ہے, تیری وسعتوں کا خیال ہے, مجھے اپنی پستی پہ شرم ہے, تیری وسعتوں کا خیال ہے, پر اپنے دل کو میں کیا کروں, پر اپنے دل کو میں کیا کروں, اسے پھر بھی شوق وصال ہے, پر اپنے دل کو میں کیا کروں, اسے پھر بھی شوق وصال ہے. یہ تدبیر کر رہا, تقدیر کو آواز دے رہا, تدبیر کے ذریعے, وضو ایک تدبیر ہے, اور اللہم اغفر لی ذنبی یہ تقدیر کی آواز ہے کہ میرے بندے وضو پانی سے کر رہا, لیکن تو پانی سے وضو کرتے ہوئے اگر تو ہمارے تصور کو سامنے رکھے گا, جسے میں نے ایک دفعہ لاہوتی وضو کہا تھا, کہ ہر عضو کے دھوتے ہی یہ تصور ہو کہ میرا یہ عضو پاک ہو رہا اور اس کی گناہ سارے ٹل رہے, ختم ہو رہے, اور میرا جسم ہلکا ہو رہا, اور جتنے گناہ جائیں گے اتنی مصیبتیں جائیں گی, اور جتنے گناہ ہوں گے اتنی مصیبتیں ہوں گے. مہنگائی گناہوں کی وجہ سے, ظالم حکمران گناہوں کی وجہ سے, آفات گناہوں کی وجہ سے, میرے گناہوں کی وجہ سے, ہمارے گناہوں کی وجہ سے نہیں, میرے گناہوں کی وجہ سے, حکیم طارق کے گناہوں کی وجہ سے, ہر فرد یہ کہے میرے گناہوں کی وجہ سے, ہاں میرے گناہوں کی وجہ سے, ساری کائنات میں جو آفات بلیات طوفان آئے میرے خطاؤں کی وجہ سے, میری خطاؤں کی وجہ سے. یہ تقدیر کے نظام کو آواز دی جا رہی کہ مولا تو مجھے معاف کر دے, پھر دو چیزیں دے بھی دے. ہمیشہ راضی دیکھ کے مطالبے منوائے جاتے ہیں. بعض لوگ ہوتے ہیں موڈ کا انتظار میں رہتے ہیں, ہے نا؟ ہاں, بڑے سمجھدار جو لوگ ہوتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں نا ابھی بات نہ کر, ابھی موڈ میں نہیں, نا بات نہ کر, موڈ میں نہیں. ایک ڈرائیور مجھے کہنے لگا, پولیس آفیسر کے ساتھ بیٹھتا تھا, مجھے کہنے لگا کہ میں صاحب کا موڈ دیکھتا ہوں, بعض اوقات غصے میں بیٹھے ہوتے ہیں, بعض اوقات کوئی ایسا موبائل فون آ جاتا ہے, میں بات نہیں کرتا, دو دو تین تین دن انتظار کرتا ہوں, اور بعض اوقات بڑے اچھے موڈ میں آ کے مجھے ایسے مہات مارتے ہیں, ہاں کیا حال ہے, خیریت ہے,
ठीक है, तूने अपनी बात कभी सुनाई नहीं, मैं कह जी मैं क्या सुनाऊं, आप बड़े हैं, आपकी मेहरबानी है, खैर इसी में अपनी बात साथ ऐसे चप्पर लगा देता हूँ। कहने लगा साथ ऐसी छोटी सी लगा देता हूँ, ऐसी छोटी सी लगा देता हूँ। कहने लगा हाँ कोई बात नहीं, अच्छा उसको फोन मिला जरा, तो पीछे बैठा होना फोन मिला इसको, उन्होंने कहा इसको कर दो ये कह रहा है, सर ठीक है हो गया। उन्होंने कहा बस मैं इंतजार करता हूँ, अरे बंदों के मूड नहीं, बंदे किस वक्त क्या है, अपने हुक्म बदल दें, वो करीम हर वक्त रहमत के मूड में है, हाय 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 हाय, रहमत के मूड में है, अता के मूड में है, करीमी के मूड में है, तो सारा नाराज करके आ जाना। तो अल्लाह ने ना कुरान पाक में एक लफ्ज बड़ा आशिकाना बयान किया है, या इबादी, और जगह जगह बयान किया है, या इबादी, और या इबादी से मुराद ये नहीं बंदे, ना मेरे बंदे, मेरे गुलाम, मेरा सोना यार, मेरा सजन, हाय हाय, या इबाद। बहन भाइयों का, बच्चों का आपस में झगड़ा हो गया छोटी सी चीज पे, वही एक रोता हुआ ऐसे आंखें मसलता हुआ आया ना, अच्छा मैं कोई बात नहीं इधर आज, मैंने उसको अपनी गोद में ऐसे बिठाया, वो रो रहा था और रोते रोते मुझे शिकवा दे रहा था, मैंने उसको सीने से लगाया और फिर मुझे एक पल में लफ्ज याद आया, या इबादी, मेरे छोटे बेटे के रोने ने मुझे या इबादी याद दिलाया, वो ऐसे शिकवे कर रहा था, रो रहा था और फिर कह रहा था मैं यूं कर दूंगा, मैं यूं करना, कि नहीं माफ कर दो, अल्लाह बड़ा खुश होगा, गैब से अल्लाह फोटो खींचेगा, फरिश्तों को कहेगा इसकी तस्वीर अर्श पे लगा दो, ओ तस्वीरों को देख के फरिश्ते हैरान हो जाएंगे, या अल्लाह ये कौन है, उन्होंने कहा ये वो है जो भाई को माफ कर देता है। मैंने कहा या अल्लाह मैंने तो ऐसे नक्शा खींचा है, तू इसकी हकीकत बना दे, मेरे पास नक्शे ही है ना, तो हकीकत बना दे, माफ कर दे, फिर ऊंचा बड़ा हो जाएगा, अल्लाह ताज बनाएगा, ये कर दो माफ कर दो। उसने कहा फिर बड़ी तरगीब बात कहना, गुस्से से कहता है माफ किया। अरे गुस्से से कहता है माफ किया, मैं कहा ऐसे नहीं, फिर अल्लाह भी गुस्से से कहेगा इसको तस्वीर तस्वीर गुस्से वाली बना दो, वो कहेंगे ये क्या जालिम आदमी है कोई, मैं ऐसे कहो अच्छा माफ किया अल्लाह के लिए क्या, वो जो लफ्ज है ना वो हकीकत गोद में बैठ के बच्चे की, उसी वक्त में अल्लाह की उस मोहब्बत पे खो गया, या इबादी, अल्लाह अपनी रहमत की गोद में ऐसे ले गया ना, वो बच्चा तो पाक है गुनाहों से, हम तो लिथड़े हुए गंदगी में, और कहां रब और कहां मैं, कोई गुमान ही नहीं हो सकता, लेकिन अल्लाह पाक अपनी रहमत की गोद में लेके कहता है या इबादी, तब की देख कहते अच्छा कोई बात नहीं, ना रो ज्यादा, मुझे पता है तो सब कुछ काला करके आया, मन भी काला, तन भी काला, धरती भी काली, दिन भी काले, रात भी काली, सब कुछ काला, मुझे पता है, तुझे तो वो पता नहीं तो करके भूल गया, मुझे तो वो भी पता है सब कुछ जो तू करके भूल गया, तू खा के भूल गया, मुझे तो उन लम्हों की, उन हिस्सों की, उन घड़ियों की, उन बोलों की खबर है, अच्छा कोई बात नहीं, आ गया ना मेरे दर पे, हर वक्त वो मूड पे है करीम, हर वक्त मूड में है। मैंने वो कॉलेज लाइफ में डोमी सेल बनवाना था, तो डोमी सेल बनवाने के लिए उसके पूरे को रिक्वायरमेंट पूरी करनी पड़ती है, ये लगा वो दस्तखत करवा, यूं कर। अब वो बंदा जो है ना जो डोमी सेल पे जिसने दस्तखत करने थे वो कोई नाराज हुआ बैठा था, जो भी आता था हिज तेरी ऐसी की तैसी, अक्सर स्टूडेंट्स थे, मैं भी स्टूडेंट था, अक्सर स्टूडेंट्स थे, उठा के यूं फेंक, ये तुम्हें ये खाना नजर नहीं आया, आंखों के अंधे थे, जा इधर से आके पहले ऐनक लगवा फिर यूं कर। मैं खड़ा दूर देख रहा था, कोई अल्फाज भी पढ़ रहा था, कोई जिक्र भी कर रहा था, तो एक साहब को मैंने देखा, मैंने कहने लगे ठहर जाओ, वो गुस्से में है, ये सारा दिन का थका हुआ है, आखिरी में ऑफिस बंद होने वाला है ना, तू ठहर जा, अभी ये थोड़ी देर के बाद कहेगा टाइम खत्म हो गया, जितनी भी लाइन लगे सारी चली जाएगी, रोज ऐसे होता है। इसने किसी को नहीं कहा, बस कर रहा है, स्टैंड पे लगा रहा है, यूं कर रहा है, बता रहा है, ये सबको कल की पेशी देगा, और जब ऐसे जब सारे चले जाएंगे ना फिर ये रिलैक्स हो जाएगा, मूड में होगा, मैं तेरी ऐसे इस एक मिनट में स्टैम्प भी लगवा लूंगा, दस्तखत भी करवा लूंगा, तू ऐसा कर इसके सामने ना आ। वो मैं उधर होके बैठ गया, कुर्सी तो ना मिली, एक थड़ी थी उस पर बैठ गया, उसने ऐसे किया,
घड़ी को ऐसे बार बार देना, मुझे अब पता चला कि वो घड़ी क्यों देख रहा था। वो ऐसे घड़ी देख रहा था, ऐसे देख के मैंने लगा चलो जाओ टाइम खत्म हो गया। मैंने सरकार से इतनी टॉपरी करनी, अब जाने का सर भागो जाओ। और एक कोई कह रहा है सर सर, ओ फिर उसको फिर गुस्सा आ जाए, सर सर के नाम पे गुस्सा आता था उसे। सर ये सर मेहरबानी सर, मैं दूर से आया हूँ, मेरे यहाँ रहने की जगह नहीं कोई। उन्होंने कहा खड़ो विंडो बंद करके ना, आगे ऐसे काउंटर था उसने बंद करके चला गया। अब मैंने ये तो चला गया, मेरा काम तो ना हुआ। उस बंदे ने मुझे पसंद देखा ना, जोर से यूं किया आंख से इशारा किया तो बैठ हो जाएगा। हालांकि मेरा कोई ताल्लुक भी नहीं था, पता नहीं अल्लाह ने उसके दिल में अमाल की बरकत डाल दिया। मैं थोड़ी देर बैठा रहा, उसके बाद ऑफिस खत्म सारा कुछ खत्म, तो वो फिर बंदा आया। उसके बाद रिलैक्स था, कहने लगा सर ये एक बंदा बैठा था तो अगर आप मुनासिब समझे। हाँ हाँ ठीक है ले आओ। मेरा डोमिसाइल तैयार हो गया, उन्होंने कहा जी अब ये आप जाके ना वहां सबमिट करा दे। मैं उस बाजू का तन्हाई में बैठे बैठे सोचता हूँ, मैंने कहा वो क्या किस तरीके से बना था, और मेरी एक जिंदगी का डोमिसाइल है, और मेरी आखरत का, और मेरे फ्यूचर का, और मेरे मुस्तकबिल का, और रोशन मुस्तकबिल का। मैं तारीकी से निकलना चाहता हूँ, उसके लिए मेरी अल्लाह की आखिरी दस्तखत चाहिए, मेरे अल्लाह की आखिरी स्टैम्प चाहिए। और वो स्टैम्प क्या है, उसी का नाम तकदीर है। वल्लाहु गालिबन अला अम्रिही, ये तकदीर है। और ये फिर अल्लाह चाहेगा तो हो जाएगा। और ये अल्लाह पता है किसको देता है, उन लम्हात में देते हैं जिन लम्हात में लोग सो रहे होते हैं, उन लम्हात में देते हैं जिन लम्हात में लोग मसरूफ होते हैं, उन लम्हात में देते हैं जिनमें मखलूक बिजी होती है मसरूफ होती है। आप चौथा कलमा ना घर पढ़ लें, उसकी वो फजीलत नहीं है जो बाजार में है। कभी सोचा इस बात को, 10 लाख नेकियां, 10 लाख दर्जे बुलंद, और 10 लाख गुनाह माफ। बाज़ औक़ात फजाइल इससे भी ज्यादा आते हैं बाज़ रिवायात। क्यों कभी सोचा, जिस वक्त सारी मखलूक लेन और देन में है, कोई ले रहा कोई दे रहा, कोई ले रहा कोई दे रहा, और एक बंदा अल्लाह की अजमत बयान कर रहा, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु अहदन समदन लम यलिद वलम लहुल मुल्क वलहुल हम्द युही व यमीत व हुवा हय्युन ला यमीत, ऐसे मेरे दोनों चीजें आपस में मिल गई। ये चौथा कलमा आता है, अटकता हुआ आता है भाई, आता है मुझे। चौथा कलमा ये आप सिर्फ बाजार में जाके पड़ेगा, जल जलाले वाले कराम वह वाला कुल शैन कदी, ये आता है लेकिन बाजार में जाके पड़ेगा। क्यों इसका अजर बढ़ गया, उसकी वजह यह है कि वहां हर बंदा अपनी गर्की में गर्क है, अपनी मसरूफियत में मसरूफ है, और ये बंदा वही दिल ही दिल में अल्लाह जल्ला शानू की अजमत बयान कर। एक सहाबी थे, वो अपने घोड़े पे सवार होते और रोज बाजार से गुजर के जाते थे। कई अरसा ऐसा होता रहा, एक तो बंदे ने देखा कि ये बंदा कुछ लेन देन खरीद फरोख कुछ भी नहीं करते, ये कहां जाते हैं कहां आते हैं। तो एक बंदे ने उन्हें आप क्या करते हैं, उन्होंने कहा जी मैंने आका मदीने वाले से जब से ये हदीस सुनी है मैं रोज आता हूँ ये नेकियां करके चला जाता हूँ, इतनी नेकियां लेके चला जाता हूँ, मैं रोज आता हूँ चौथा कलमा पढ़ता हूँ और चला जाता हूँ। हमारी सारी तदबीरें बेकार हैं, और मैं तदबीरों से नहीं रोक रहा, मैं नहीं कहता हाथ पे हाथ रख के बैठे, तदबीरें करें और पूरी करें और पूरे यकीन से करें, और तदबीरें पूरी अख्तियार करें और पूरे एतमाद से करें, और पूरी तदबीर 100% करें। 100% तदबीर करने के बाद कुछ जिंदगी का वक्त ऐसा भी हो जो तकदीर के लिए हो। मुझे एक चीज बताएं, जिम्मेदारों ने अपनी फसलें लेने के लिए कितनी मेहनतें की, उन्हें ये फसलें ज्यादा हो जाएंगी। मुझे एक साहब मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह के साथ बैठे हुए थे, जिम्मेदार बड़े जिम्मेदार थे, मेरे वालिद साहब उनके मुकाबले में कुछ भी नहीं थे, इतने बड़े जिम्मेदार थे। मुझे कहने लगे कि हम जब पहले जिम्मेदारा करते थे मैं उस वक्त मालदार था, उस वक्त भी अमीर था, फिर हमें पता चला कि जदीद जराए आ रहे हैं, ऐसी अद्वियात आ रही हैं जो कीड़ों को मार देती हैं, ऐसी खादें आ रही हैं जो जमीन में डालो फसलें ऐसी थी। कहने लगे हमारे मेरे पास पहले पहले जो मैंने इश्तिहार देखा था ना, एक बंदा था
उसने ऐसे हाथ, खाद के दाने ऐसे हाथ से गिर रहे थे और ऊपर से वो सफेद थे, नीचे आते आते गोल्डन सोने के हो रहे थे। और ये एक नक्शा दिखाया था उन्होंने, ये दाने यूं डालोगे तो फिर सोना जाके सोना हो जाएगा। और कहने लगे कि ऐसी चीजें आई, हमने भी किया। कहने लगे अब पता चला कि मालदारी का दौर वही था, यह तो गुर्बत का दौर है। खाद के हम मकरूज, बीज के हम मकरूज, स्प्रे के हम मकरूज, डीजल के हम मकरूज, बैंकों के हम मकरूज, मालदारी का दौर तो वही था। हमने असल में तदबीरें सारी अख्तियार कर ली, तकदीर को भूल गए। तदबीरें सारी अख्तियार कर ली, एक से बाद नई तदबीर, लेटेस्ट निजाम, एक से बाद नई तदबीर, लेटेस्ट निजाम सारी कर ली, तकदीर को भूल गए। अल्लाह पाक जल्ल शानहू की तकदीर खड़ी खामोशी से सारा निजाम देख रही और कह रही, मेरे बंदे तुम्हें लौट के आना पड़ेगा, लौट के आना पड़ेगा। आज हमारी लहलहाते खेत सारे के सारे मसाइल का शिकार हैं। कोई जिम्मेदार ऐसा नहीं, कोई जिम्मेदार ऐसा नहीं जो कहे कि मैं मुतमैन हूं, कोई जिम्मेदार ऐसा नहीं। और वही जिम्मेदार कहेगा जब ये मशीनी निजाम और केमिकल का निजाम नहीं आया था मैं मुतमैन था, और जब ये आते ही मेरा सब कुछ लुट गया, बरकतें चली गईं। असल में कसरत आई है, जमीन ने पैदावार ज्यादा दी है। सुनो अल्लाह वालों, सच है ये, जमीन ने पैदावार ज्यादा दी है। जमीन की पैदावार एवरेज जिसे लफ्ज कहते हैं वो ज्यादा हो गई। कपास फुट्टी ज्यादा हो गई, गंदम ज्यादा हो गई, गन्ना ज्यादा हो गया, मुंजी ज्यादा हो गई, चावल ज्यादा हो गए, सब चीजें ज्यादा हो गई, मकई ज्यादा हो गई, सब सब्जियां ज्यादा हो गई। कसरत तो आई लेकिन बरकत चली गई। उसकी वजह मैं नहीं कहता कि ये साइंसी निजाम आप इस्तेमाल न करें, मैं चार लफ्ज साइंस के खुद पढ़ा हुआ हूं, आप करें, लेकिन फिर कह रहा हूं तदबीर के साथ तकदीर पे नजर रखें। और तकरीर बार बार अर्ज कर रहा हूं, अल्लाह जल्ल शानहू के अमर का नाम, मेरे रब के फैसले का नाम क्या है, तकदीर है। मेरे रब के फैसले का नाम तकदीर है, तकदीर। वो जिम्मेदार क्या थे जो अपनी फसलों में बैठ के आमाल करते थे, नफिल पढ़ते थे, जो अपनी फसलों के इर्द गिर्द दुआएं करते थे, हिफाजत वाली दुआएं, मसनून आमाल, मसनून दुआएं। वो घर के अंदर रह के माएं, बहनें और बेटियां अल्लाह से मांगती थी कि या अल्लाह शादी होने वाली है, किसी शख्स से बता दे, अल्लाह इनकी जिंदगियों को मुकद्दर नसीब अच्छे कर दे। ये मुकद्दर किस चीज का नाम है, तकदीर का नाम है। ये नसीब किस चीज का नाम है, तकदीर का नाम है। क्यों कहते हैं बेटी को आला तालीम दे सकते हैं, हाय हाय, आला कोठी आला गाड़ी दे सकते हैं, लेकिन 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 नसीब और मुकद्दर नहीं दे सकते। क्यों आजकल एक दुआ आम है और मैंने सुनी है और बहुत अब फिर आम हो रही है कि अल्लाह इनके मुकद्दर और नसीब अच्छे कर दे। ये तकदीर है अल्लाह वालो, यही तकदीर है, यही तकदीर है कि इनके मुकद्दर और नसीब अच्छे हो जाए। इसे को तकदीर कहते हैं। तदबीर बना सकते हैं, तकदीर नहीं बना सकते। तकदीर अल्लाह के अमर और अल्लाह जल्ल शानहू ने क्यों फरमाया, दुआएं दुआएं किस चीज को बदल देती हैं, हाँ, यह हदीस में आया, मफहूम अर्ज किया, दुआएं तकदीर को बदल देती हैं। तो इसलिए अल्लाहुम्मा अग़फिर ली ज़म्बी कहते हुए कुछ बड़ों के गुनाह कुछ बड़ों की गलतियां शायद हों मौला, और उनकी मकाफात और उनकी नहुसत और उनकी जुल्मत और उनकी जिल्लत मुझे मिल रही हो, अल्लाह मैं उससे भी चाहता हूं तो उन्हें भी माफ कर दे। एक अल्लाह वाले से उनके पास एक बंदा आया, हाँ, हजरत गंगोही रहमतुल्लाह के पास एक बंदा आया, घड़ा लेके आया, हजरत इसमें पानी डालता हूं ठंडा नहीं होता, अल्लाह के दुर्वेश नेक बंदे होते हैं। तो उन्होंने वो मुराकिब हुए तो महसूस किया, मन लगे हो, मालूम यह होता है ये किसी ऐसे बंदे की कब्र की मिट्टी है, यानी कब्र थी, हो गई, निशानी मिट गए, खत्म हो गए, उसकी जगह की मिट्टी है, उस कब्र की जिस्म की मिट्टी है,
जिसको अजाब हो रहा है, जिसको अजाब हो रहा है। और आहले महफिल से कहा चलो भाई हाथ उठाओ, सारे दुआ मांगो इसकी मगफरत के लिए। सब ने दुआ मांगना शुरू कर दी, सब ने दुआ मांग लिया, खूब गड़बड़ा कर लसे उसकी मगफरत की दुआ मांगी। मांगते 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 फरमाया ले जा घड़ा, इंशाल्लाह अल्लाह इसमें ठंडा करेगा। कुछ दिनों के बाद हजरत अल्लाह पाक ने उसमें पानी ठंडा कर दिया बेहतरीन, फरमाया अल्लाह ने उसको बख्श दिया। बाज चीजें नस्लों में चलती हैं, हमें वो भी करवाना है। उसने कहा ये सब कुछ तो कर लिया, सब कुछ कर लिया, तय खाने के इर्द गिर्द सीपेज का क्या किया, नमी का क्या किया, फलां का क्या किया, इमारतों को सारा तहफ्फुज देते हैं, गाड़ियों को सारा तहफ्फुज देते हैं, और जिंदगी के तहफ्फुज के लिए हमें बैग को भी देखना होगा। वो पुराना निजाम जो हमारी नजरों से ओझल हो गया उस निजाम को भी देख के चलना होगा। अपने लिए भी इस्तिग़फ़ार, पूरी उम्मत के लिए भी इस्तिग़फ़ार, और अपनी गुज़िश्ता अबाओ अजदाद फोर फादर्स, अपने दादा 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 के दादा दादा के दादा दादा के दादा, वो मेरी नस्ल कहाँ से चली थी, मैं कहाँ से आया, किस तरह, उनके लिए भी इस्तिग़फ़ार। न कब्रों के निशान तो मिट गए, अमलों के निशान, नेकियों के निशान, गुनाहों के निशान वो कभी नहीं मिटा करते, अल्लाह वालों कभी नहीं मिटा करते। आज मैंने एक फोन किया, मेरी सगी मामू की बेटी, ऐसे वो किसी जगह बेचारी ब्याही गई, फोन किया मुझे, कहने लगी तारिक तो बड़ा हो गया होगा। मैं कहा हाँ बच्चे भी हैं, यानी इतने अरसे से उसने मुझे देखा ही नहीं। नंबर तलाश करते कराते कहने लगे तारिक तुझे मैंने गोद में उठा के पाला था, तू तो बड़ा हो गया, बार बार कहे बड़ा हो गया होगा। वो सच है बेचारी, तू तो बड़ा हो गया होगा। फिर उसने बात कही, कहने लगे सुना तो मुश्किल से मिलता है, सुना है तो मुश्किल से मिलता है, मुझे एक तकलीफ है, उस तकलीफ को मैंने दवाई लेनी है। और फौरन थौ करके मेरे अंदर लगी, मैंने कहा हाँ हमारे खानदान में यह तकलीफ है। जब बंदा इस उम्र में चला जाता है कभी कभी जाहिर होती है यह तकलीफ। और एक पल में मेरा जहन फिर कहीं और घूमा, तकलीफें बीमारियां खानदानों में ट्रेवल करती हैं, चलती हैं, ये तो हमें यकीन है। क्या पिछली नस्लों के जरिए अगर कोई गुनाह की लानत हुई, कोई ऐसी कोई जुल्म की या किसी की आह की या किसी की, क्या वो ट्रेवल नहीं करती? तकदीरें यही आके बदल जाती हैं। क्यों कहते हैं जी पानी की लहर बिल्कुल ठीक आ रही थी, यहां आके कोई रुकावट आई पानी की लहर बदल गई। उसने कहा जी ज्यादा लेंथ की वजह से वो बिजली का वो प्रेशर या बिजली की तारों के लिए वो वोल्टेज कम हो रहे हैं। उसने कहा इस तरह की बातें सुनते सुनाते रहते हैं ना, बिल्कुल ऐसे ही। अल्लाहुम्म मग़फिर ली ज़म्बी, अल्लाहुम्म मग़फिर ली ज़म्बी, मौला माफी मांगता हूँ, मुझे पता है माफी मांगे बगैर मिलेगा कुछ नहीं। ववस्से अली फी दौरी नहीं मिलेगा, वबारिक ली फी रिज़्की नहीं मिलेगा जब तक तेरी माफी नहीं आएगी। और मौला माफी मैं अपने लिए भी, उम्मत के लिए भी, और उन पिछली नस्लों के लिए भी जिन नस्लों को मैंने देखा भी नहीं, जाना भी नहीं, सोचा भी नहीं, सुना भी नहीं। तू देखे भी सही, तू जाने भी सही, तू सुने भी सही, क्यों हम सब की उम्रें छोटी हैं। तू अजल से लेकर अबद तक है, अबद से लेकर अजल तक है। याद रखें अल्लाह वालों, इस दुआ के अंदर मैंने बहुत तासीर देखी है। लोगों को घर मिले हैं, बेघरों को घर मिले हैं, और बेरोजगारों को रिस्क मिला है। कई ऐसे थे जो बेरोजगार थे, कारोबार नहीं था, था तो पूरा नहीं होता था। जब से वुजू करते हुए दुआ पढ़ना शुरू की है, मैंने पहले भी अर्ज किया था, ऐसा रब ने निजाम बनाया कि ऐसा कुछ हो गया, ऐसा कुछ हो गया कि आप सोच नहीं सकते। कोई बैठा ऐसा जहां जिसको इस दुआ की बरकत मिली हो, सिर्फ हाथ खड़ा करे। आगे मैंने खत पढ़ के सुनाना है। अब मैं खत पढ़ के सुनाता हूं क्यों मैं ये इसरार कर रहा हूं। इस खत के अंदर मुझे वो चीज मिली है, डाक आती है, बहुत खत आते हैं,
इस खत के अंदर मुझे वो चीज मिली है कि कुछ तकदीर का निजाम है जो इसके पीछे है। याद रखें, दो चीजें होती हैं, या तकदीर होती है या तदबीर होती है। ये भी बता दूं, ये जादू तदबीर। और जिन्नात ये भी उसी असबाब की दुनिया में है, लेकिन ये भी अल्लाह की अमर के बगैर तो असर नहीं करते ना, बात तो अमर आ जाती है। अब आप इस खत के जरिए मुझे आपने फैसला करना है, ये जो खत मैं अभी पढ़ने लगा हूं ये क्या खत है। बाद सलाम के बंदा नाचीज आपकी खिदमत में हाजिर है। हकीम साहब अर्ज ये है, बंदा नाचीज ने जब से होश संभाला आज तक जिंदगी में कोई खुशी कोई सुकून नहीं देखा। सबसे पहले मैं एक दरख्त से गिरा, दोनों बाजू टूट गए। तकरीबन मैं नवी क्लास में था। इसके बाद मेरी टांग में दर्द हुआ, तकरीबन 3 माह चारपाई पर पड़ा रहा, यहां तक कि पेशाब भी मुश्किल। फिर कभी क्या तकलीफ कभी क्या, इन जिंदगी में कभी सुकून ना घरेलू सुकून, न जानी सुकून न माली सुकून। कभी बुखार, कभी कमर में दर्द, कभी टांग में दर्द। कोई डॉक्टर, कोई हकीम, कोई तावीज, जहां बोलते जाता रहा। फायदा थोड़ा बहुत, कभी मिलता कभी नहीं। फिर घर से बाहर मजदूरी के लिए निकला। घर से बाहर निकलने के बाद मैं ठीक हो गया। घर में वापस जाता फिर वही हिसाब। 3 साल तक सऊदी अरब में रहा, ठीक रहा। फिर वापस आया वही हिसाब। फिर दोबारा दुबई चला गया, 15 साल दुबई में हो गए। कोई फायदा नहीं, न माली न जानी। टाइम पास करता रहा, वक्त जाया करता रहा, न रिस्क मिला न जान, कुछ भी नहीं। दिन बदन पीछे के पीछे टाइम गुजरता रहा। फिर मेरे ऊपर एक हादसा आया, सब कुछ लुट गया। वालदा, बीवी, बच्चे, घर सब फौत हो गए। 2 छोटे-छोटे बच्चे और वालिद जिंदा रहे, बाकी सारा घर, वालदा, बीवी, बहन, बच्चा, ये 4 बंदे खत्म हो गए। सब कुछ खत्म हो गया। इसके बाद फिर दिन रात में पीछे से पीछे। फिर आखिरकार मैंने दूसरी शादी की, उस बीवी के फौत होने के बाद। शादी के 3-4 माह के बाद गिरकर पांव टूट गया। काफी अरसे के बाद ठीक हुआ, फिर अचानक मेदे में तकलीफ हुई। इस तकलीफ को मैं क्या बयान करूं, उसके लिए ऑपरेशन हुआ। फिर पाकिस्तान आ गया, फिर टांग में दर्द हुआ, फिर ऑपरेशन हुआ, फिर 2 माह के बाद दूसरा हुआ, फिर रीढ़ की हड्डी का हुआ। इसके बाद मेदे के पेट की तकलीफ और 25 खून की बोतलें, 1 माह तक जो भी खाऊं पीऊं, और बुखार परेशानी, घर में कभी बच्ची कभी बीवी, सब तकलीफ। मेरे पास अल्फाज नहीं, आज तक कोई खुशी नहीं देखी। अजब, अल्लाह मुझे माफ कर दे गुनाहगार। जानी तौर पर तो खत्म हो गया हूँ, माली तौर पर भी खत्म हो गया हूँ। मेरा माजी हाल देखूं परेशानियों में भरा हुआ, क्या बताऊं। जनाब हकीम साहब, मेरे पास अल्फाज नहीं मैं बयान करूं। घर में सुकून नहीं, वालिद साहब भी ठीक नहीं, सेहत भी ठीक नहीं, हर वक्त गुस्से में होते हैं, बीवी बीमार, क्या मुश्किल क्या बताऊं। औलाद भी नहीं, होकर औलाद मर जाती है। पहले बच्चे भी घर में नहीं रहते, वो भी हर वक्त परेशान, मैं क्या बताऊं। जिंदगी का सुकून नहीं। जानी तौर पर सुख नहीं, माली तौर पर बेहतरी नहीं। उस बीमारी है, ऐसी बीमारी है जिनका कभी नाम नहीं सुना। अब तकरीबन 1.5-2 साल से मुझे अंदर बुखार खाए जा रहा और हड्डियों का ढांचा बन गया हूँ। कभी सर में दर्द, कभी कमर में, कभी टांग में, कभी मेदे में, मेरे साथ मेरी हम उम्र के मजे कर रहे। अब मैं जिंदगी का 50 साल का हो गया हूँ। खुदा के लिए कोई वजीफा बताएं, कोई दवाई दें, कोई अमल दें, मेरी मुश्किलें आसान हो जाएं। आपकी दुआओं का तलबकार आगे नाम नहीं लेता। ये केस सुन लिया, इसकी 50 साल जिंदगी में आपको कोई सुख नजर आया? बोले आया, कहां गया इसका सुख और कहां गई इसकी राहत और कहां गया इसकी सुख और राहत और जिंदगी। इस बेचारे ने 50 साल में तो कुछ ना देखा, हड्डियां तोड़वाई, घर बार सारा खत्म हो गया, ऑपरेशनों पे सब कुछ खत्म हो गया। उसने दुबई में सऊदी अरब में वक्त गुजारा, कुछ ना पाया। उसने दर बदर की ठोकरें खाई, कुछ ना पाया। उसकी जिंदगी तो इन्हीं हादसों में,
इन्हीं परेशानियों में, इन्हीं मसाइल में, इन्हीं मुश्किलात में उसकी जिंदगी आकर खत्म हो गई। क्या वजह है इसकी, क्या वजह है इसकी? इसकी सबसे बड़ी वजह तकदीर है, सबसे बड़ी वजह तकदीर है। ये मैं आपको इसलिए कहता हूं, हिफाजत वाली दुआएं, हिफाजत वाले आमाल करते रहो, करते रहो, करते रहो। मैंने एक बजाहिर दुनिया के एतबार से, बजाहिर अल्लाह के यहां पता नहीं किसका क्या मकाम, मैं कुछ नहीं कह सकता, बजाहिर दुनिया के एतबार से बहुत ज्यादा नीचे के दर्जे के बंदे को देखा। उसने एक लफ्ज मुझे कहे, उसने कहा जी या हफीज और या सलाम, आप क्या पूछते हैं, इसमें है क्या? या हफीज और या सलाम, बस पढ़ा और सारी हिफाजतें और सारी बरकतें और सारी रहमतें मेरे साथ होती हैं, और मुझे यकीन होता है मैं या हफीज और या सलाम पढ़ के चला हूं, निकला हूं, अब कोई मुझे आंख उठा के नहीं दे सकता, देख सकता। ये या हफीज और या सलाम, क्या ख्याल है? जो कुछ इस बंदे के साथ हुआ मेरे आपके साथ अगर हो जाए क्या गुजरेगी? क्या हमने कभी चाहा कि ऐसा हमारे साथ हो जाए? क्या कभी चाहा कि हमारी नस्लों के साथ भी हो जाए? नहीं चाहा। मैं इन हादसों से बचाने के लिए आपको तस्बीखाने बुलाता हूं, इन परेशानियों से बचाने के लिए आपको तदबीरें बताता हूं, इन मसाइल और मुश्किलात के घिरुओं को निकालने के लिए आपको तकदीर का निजाम समझाता हूं कि वह सिर्फ अल्लाह का अमर ही है। इन सारी मुश्किलात के लिए आपको आमाल नबवी बताता हूं, इन सारी चीजों के लिए मसनून कुरानी और अहदीस की दुआएं बताता हूं। और मखलूक निकलती है, मुझे पता है मखलूक के मसाइल हल होते हैं, मुझे इल्म है, मेरे पास इसके मुशाहदात और तजर्बात आते हैं। हमें रात अचानक, मैं इस एतवार को मैंने कराची जाना था, अचानक अहबाब ने कहा जी वहां दर्श भी हो जाए, वही खड़े खड़े फैसला हुआ। मैंने कहा लो ऐसा करो ये नेट पे डाल दो, जो मेरा एतवार वाले दिन इंशाल्लाह 11:30 बजे जो है वो दर्श होगा चुंदरीगढ़ रोड पे, वहां साइमा ट्रेड टावर है कोई, उसकी दरमियानी मंजिल में ये दर्श होगा। सो मैंने पूछा, मैंने कितने लोगों ने देखा, मुझे जो चिट मिली कहने लगे 23,416 बंदों ने देखा। रात में 23,416 बंदे, इन लोगों ने देखा रात को, सिर्फ रात को छोटा सा ऐलान डाला कि 23,000 बंदों ने इसको देख लिया। अच्छा, फिर मैंने कुछ थोड़े वक्त के बाद फिर पूछा, मैंने कहा अब तो, उन्होंने कहा जी अब 27,000 इतने बंदों ने देख लिया। उसकी वजह क्या है? हर तरफ पूरा मीडिया, पूरी आवाजें, पूरा मुआशरा मसाइल बयान कर रहा, हल कोई नहीं बता रहा। मैं नहीं कहता सिर्फ मैं ही बता रहा, मैंने ये लफ्ज नहीं कहा कि मैं ही बता रहा, ये बड़ा खतरनाक दावा है। हल नहीं बता रहे, हल नहीं बताए जा रहे, और मैं टूटे फूटे हल बताने की कोशिश कर रहा। मैं एक बात अक्सर कहता हूं, ये फायदा तो सूरत कौसर का है ना, सारे कुरान का क्या फायदा होगा हैं? और ये फायदा तो मुझ पुड़िया मानने वाले हकीम जिसकी कोई औकात नहीं, ये तो वो बता रहा, उलमा कराम की अल्लाह उम्र में बरकत दे, उनके कुरान और हदीस में क्या तासीर होगी? मखलूक को कुछ हल मिल रहा, क्या ख्याल है? अभी जो मैंने आज अल्लाह मगफरली को अपने टूटे फूटे लफ्जों और लहजों में खोला है, क्या आपको इसमें से कुछ हल नहीं मिला? एक एहसास हुआ कि आज तक तो हमने पिछली नस्लों का सोचा ही नहीं था। हाय हाय, उस दिन एक बंदा आके मैं रो पड़ा मेरे सामने, मुझे कहने लगा मैंने अपने अंदर ना एक नफरतों का पूरा आतिशिशां लगाया जलाया हुआ था। मेरे ऑफिस में हर मजहब मसलक के लोग थे, लेकिन मैं एक मखसूस मिजाज और जमात से ताल्लुक रखता हूं, मैं नाम मुनासिब नहीं लेता, बस मैंने कहा तो सिर्फ वही है। इन सब के लिए मेरे अंदर नफरत थी। कहने लगे आपका पिछले दफा का जो दर्स था ना, मैंने कहा था लेजों और रवियों को बदले, कहने लगा उसने मुझे बदल के रख दिया। ओहो, मैंने तो सबके लिए नफरत बोनी थी और नफरत
खोदनी थी और मोहब्बत बोनी थी और मोहब्बत खोदनी थी और मोहब्बत काटनी थी और मोहब्बत फैलानी थी, मैं तो नफरतों का व्यापारी बन गया। पैगाम मिलता है एक बेरब्त लफ्जों में, टूटे फूटे लहजे में, मुझे कहने लगे जो आपने मूसा नदी का वाक्य सुनाया था ना, वो बम्बे वाला मूसा नदी का वाक्य सुना था ना, कहने लगा वो लूला लंगड़ा मांग रहा था अल्लाह से बंदों के लिए, कहने लगा वो मुझे वाक्य खा गया है, मूसा नदी का वाक्य खा गया है जो बम्बे वाला था, खा गया है कि वो कुछ नहीं कर सकता, हाथ उसके माजूर पांव उसके माजूर, कर कुछ नहीं सकता, लेकिन ना कुछ करते हुए भी अल्लाह से मांग रहा कि अल्लाह अपने बंदों की मदद फरमा, अल्लाह काफरों की मदद फरमा, अल्लाह मुसलमानों की मदद फरमा। हमें एक एहसास हुआ कि हमें इस्तिग़फ़ार को बढ़ाना पड़ेगा, अपनी तौबा को बढ़ाना पड़ेगा, अपनी निदामत को नदामत को वुसअत देनी होगी। क्यों? हमें हमारे सामने सिर्फ अपनी खताएं नहीं, नामालूम हमारी नस्लों में कौन क्या कर गुजरा था और पता नहीं उस वक्त किसकी आहें उसको खा गई थी और किसकी आहों के लफ्ज मुंह से निकले थे, जा तेरी नस्लें कभी सुखी नहीं रहेंगी। हाय हाय, किस मजलूम ने उसकी अर्श को हिलाया था और क्या पता उसने कितनी नस्लों का फैसला कराया था। मैं पता नहीं कितनी नस्लों में अभी बाकी हूं, मेरे बाद कितनी नस्लें आनी हैं। ये नुक्ता बड़ा अहम है, गौर से सुनिएगा। पता नहीं उसने कितनी नस्लों का फैसला करवाया था अपनी आह के जरिए, कि इन नस्लों को खैर छीन लो, इस नस्लों से आफियतें छीन लो, इन नस्लों से, इन नस्लों से बरकतें छीन लो, बीमारियां इनको दे दो, दुख इन्हें दे दो, मसाइल इन्हें दे दो, नदामत इन्हें दे दो, जिल्लत इन्हें दे दो, इल्लत इन्हें दे दो, किल्लत इन्हें दे दो। पता नहीं कितनी नस्लों के लिए उसने फैसला करवाया था। मौला, मैंने देखी नहीं सुनी नहीं, लेकिन तेरी गजब से डरता हूँ, अल्लाहुम्मा फिर ले ज़म्बे, मुझे भी माफ कर दे और उन्हें भी माफ कर दे। मुझे पता है जब तू माफ करता है ना, फिर पता क्या करता है, फिर माफ जो करता है फिर तो उन गुनाह मिटा देता है, और जब गुनाह मिटा देता है फिर गुनाहों के जो असरात नस्लों में चलने हैं उनको भी खत्म कर देता है। और मैं मौला, मैं तेरी रहमत को समझा नहीं, तेरी रहमत को अगर मैं थोड़ा सा मजीद समझूं तो गुनाह मिटाता नहीं, उन गुनाहों के बकदर उतनी नेकियां भी दे देता है। और जब तू नेकियां दे देता है तो नेकियों से मुराद रहमत है, और जब तेरी रहमत नस्लों में मुंतकिल होगी फिर तो सारे रोग धो देगा, कि मुझे सहल हो गई मंजिलें, कि खजां के रुख भी बदल गए, तेरा हाथ हाथ में आ गया तो चराग रह के भी जल गए। तू सब कुछ फिर धो के रख देता है। तेरे अजाब को मैं लानत कहता हूँ, तेरी अता को मैं रहमत कहता हूँ। मौला, मुझे अता चाहिए, रहमत चाहिए, कहीं ऐसा ना हो पिछली गलतियों से मैं भी घुमन घेर में आ जाऊं। करे कौन और भुगते कौन, करे कौन और भुगते कौन। हाँ, एक लफ्ज आपने सुना होगा अचानक मेरे अंदर अल्लाह ने डाला कि पता नहीं कौन से नाकर्दा गुनाहों की मैंने सजा पाई है। सुना होगा ना लफ्ज, मैंने किए नहीं, कौन से नाकर्दा गुनाह उनकी मैं सजा भुगत रहा हूं, मुझे खबर नहीं है। ये लफ्ज है, ये नाकर्दा गुनाह जो पीछे से चले आ रहे, ट्रेवल कर रहे हैं, सफर कर रहे हैं। ये जो दुआ है ना वुजू वाली, ये इन चीजों को धो के रख देती है। इसलिए मुझे बेशुमार लोगों ने बताया, घर मांगा, घर मिल गया। आज तक कहने लगे चौथी नस्ल, कहने लगे मैं छोटा था ना, अब्बा जी मेरी उंगली पकड़ते थे, एक दफा किराएदार ने हमें निकाल दिया था, उसकी वजह भी हम थे, हमने उसे किराया वक्त पे नहीं दिया, कई माह का हम गरीब थे, उसने सामान उठा के फेंक दिया, अब्बा जी सामान घसीट रहे थे उठा रहे थे, और मैं भी अब्बा के साथ अपने हस्ब तौफीक छोटा सा था, सामान उठा रहा, बेटा कहता था बेटा कोई परेशानी नहीं, बस जल्दी अब घर दे देगा। और कहने लगे मेरा अब्बा भी मुझे यही कहता था जब मैं तेरे जितना था कि बेटा हमें अल्लाह अपना घर देगा। कहने लगा आज मैं हूं और मेरा छोटा बच्चा है, तीन चार नस्लों की कहानी तो मैं सुन चुका हूं कि अपना घर नहीं। जब से ये जिक्र मैंने शुरू किया, अल्लाहुम्मा फिर ली ज़म्बी वस्सि अली फी दारी वबारिक ली फी रिज़्की, जब से मैंने ये आमाल और ये जिक्र शुरू किए है ना,
उस दिन से कोई निजाम ऐसा चला है, उस दिन से कोई रहमत के दरवाजे ऐसे खुले हैं कि मौला तूने मेरे लिए ऐसे घर का इंतजाम किया है गैब के निजाम से। कहा कि मेरे पड़ोस में तीसरे कोई डेढ़ पौने दो मरले का घर बिका और वो पुराना सा था, दो तीन फ्लोर के कमरे बने हुए। कहने लगा वो घर मुझे आनंद फानंद मिल गया और मेरे लिए तो जन्नत है। और फिर मैं उस घर में जब गया ना तो मैंने मुसल्ला बिछाया जो बिलक बिलक के रोया। और अब्बा की उस बात को जब सामान गिरा दिया था बाहर और हम सामान इकट्ठा कर रहे थे और सामान इकट्ठा करके मेरे अब्बा ने कहा था जो आज कब्रों में सोया हुआ कि बेटा कोई बात नहीं, हमें अल्लाह अपना घर देगा। और एक दफा मेरे अब्बा ने ये भी कहा था, एक दफा मेरे साथ भी ऐसे हुआ था बेटा कि मेरे अब्बा ने उंगली पकड़ के मुझे कहा था बेटा कोई बात नहीं घर देगा। दादा भी बूढ़ा हो गया, अब्बा भी बूढ़ा हो गया और मर गया, और मैं भी अपनी ढलती जवानी में ढलते आने वाले बुढ़ापे का इंतजार। अब जाके पता चला कि नहीं, तदबीरों से नहीं होता, तकदीरों से होता है। तकदीरों से होता है और तकदीर अल्लाह जल्ल शानों का अमर है और तकदीर मेरे रब का फैसला है। मेरे रब का फैसला है, मेरा रब जब चाह लेता है ना हो जाता है, हो जाता है, हो जाता है। और अल्लाह की कसम, उस अल्लाह की कसम जिस अल्लाह की बात कर रहा हूं कर देता है। अमाले नबवी में बड़ी ताकत है, अमाले नबवी में बड़ी तासीर है। मुझे कुछ बंदे आके कहते हैं, लगे जब से तस्बीह खाने से निस्बत है ये मिला ये मिला ये मिला ये मिला। और कुछ यहाँ के ये कहते हैं जब से आपसे मिले ये मिला ये मिला। और मैं इनसे कहता हूँ नहीं, मुझसे मिलने से नहीं हुआ, मदीने वाले वाले आमाल से मिले तो ये मिला ये मिला ये मिला ये मिला। कौन है तारिक? एक दरवेश थे, वो कहते थे लोग मुझे हजरत जी कहते हैं। फरमाया इन आमाल और इन आमाल वाले निजाम की वजह से मैं हजरत जी हूँ, अगर मैं हट जाऊं तो मुझे कौन हजरत जी कहे? यह अमाल के अंदर तासीर और ताकत है। और अमाल करने वाला कभी मायूस नहीं होता, वो चलता रहता है करता रहता है। अगर उसको जल्दी में नहीं मिलता कभी ये नहीं कहता कि मेरे मुझे अल्लाह ने नहीं दिया। हाँ, वो दीवारों पे लिख के रिवॉल्वर नहीं लेता कि मैंने मांगा था मैंने बाहर जाना है और मेरी उम्र 40 साल से ज्यादा हो गई है और लिहाजा अपनी जिंदगी को खात्मा मैं कर रहा हूँ और मुझे मां के कदमों में इसी क्यारी में दफन करना और मैं घर में दफन होऊंगा। और सामने दो लाशें पड़े हैं, दो कब्रों के निशान। और वो बूढ़ा रुमाल रख रख के रो रहा था खून के आंसू और बिलक बिलक के कह रहा था कि ये दोनों निशान नहीं बल्कि वो अल्लाह की तकदीर पे राजी है, वो अल्लाह की तदबीर पे राजी है, वो अल्लाह के फैसलों पे राजी है। वो क्या कहता है? सामने मैयत पड़ी है, सारी तदबीरें अख्तियार की, मैयत नहीं बची। फौरन कहता है इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अच्छा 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 अच्छा, मैंने तो अल्लाह से मांगा बहुत था, तदबीर बड़ी अख्तियार की थी, और जब अल्लाह ने अगर ये चाह लिया इन्ना लिल्लाहि ठीक है मैं अल्लाह के लिए, व इन्ना इलैहि राजिऊन ठीक है, ये अल्लाह ने ऐसा कर दिया तो मौला तू फिर मुझे आज उन बंदों से पाएगा जो तुझसे भाग के नहीं जाएंगे। राजिऊन, मैं तेरी तरफ रुजू और करूंगा, मैं तेरी तरफ बाहें और बढ़ाऊंगा, मैं तेरी तरफ कदम और बढ़ाऊंगा। राजिऊन, ये अल्लाह तू देखेगा मुझे सबर वाले बंदों में, हौसले वाले बंदों में, इस्तेकामत वाले बंदों में तू देखेगा। मौला मैं तेरी तरफ रुजू और बढ़ाऊंगा। वाह, मेरी आंखों को पता चला इब्राहिम बेटे वो बीमार हैं और एक साथ बस्ती थी वहाँ, सहाबा करम फरमाते इतने तेज चल रहे थे, आपके तहबंद मुबारक में हवा भर रही थी और बार बार अपना तहबंद आप पकड़ रहे थे। और जब वहाँ पहुँचे तो इब्राहिम आखिरी लबों पे, हाय हाय, इब्राहिम आखिरी लबों पे, सोना पुत्र बेटा खूबसूरत और मदीने वाले का हुस्न जमाल कायनात में आला, मेरे मदीने वाले के बेटे का हुस्न जमाल भी कायनात में सबसे आला। आपने जाके ना उसे अपनी गोद में लिया और गोद में आते ही ना इब्राहिम ने सांस तोड़ दिए। अल्लाह अल्लाह अजीब। मेरे मुर्शिद
سیدی حجوی رحمت اللہ علیہ نے ایک دفعہ یہ واقعہ بیان فرمایا تو آپ کی آنکھیں بھیگ گئیں. فرمانے لگے سنو جب یہ معاملہ ہوا تھا میرے آقا روئے تھے, اگر میں روؤں نہ تو اس واقعے کو یاد کرتے ہوئے آنکھیں تو چلو کم از کم ٹیڑھی کر دوں, منہ تو ٹیڑھا کر دوں, کل قیامت کے دن یہ تو کہنا کہہ سکوں گے اس واقعے پہ میرے آقا تو آنسو بہا بہا کے روئے تھے اور مجھے اس واقعے پہ کچھ ہوا ہی نہیں تھا. فرمایا یہ عشق سے دور بات ہے, عشق سے دور بات. آئے آئے. اور بار بار میرے آقا فرما رہے تھے مفہوم ہے ابراہیم تیرے جانے کا غم بہت ہے. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. یہ سارا نظام اللہ کی طرف سے چلا تھا نا, مولا میں پھر تیری طرف رجوع کرنے والا ہوں اور بہت زیادہ, میں نے پہلے بھی تیری تقدیر کو لے کے چلا تھا, تیری میں تدبیر کو لے کے چلا تھا اور تیرے حکم کو سامنے رکھتے ہوئے, علاج کرنا سنت ہے اس لیے چلا تھا, لیکن تیری تقدیر ڈاڑی ہے غالب آ گئی, میں انشاءاللہ تیری رضا پہ راضی ہوں. تو مجھے ان بندوں میں پائے گا جو تیری ہر تقدیر پہ راضی ہیں. یہ جو معافی ہے نا, معافی یہ تقدیروں کو بدل دیتی ہے, یہ معافی یہ دعا ہے, یہ ذکر دعا ہے, یہ مصلی دعا ہے, یہ ہاتھ اٹھنا دعا ہے, یہ سجدوں میں جا کے باتیں کرنا دعا ہے, یہ اللہ کی محبت میں اٹھنے والے قدم جو آپ آئے ہیں یہاں یہ دعا ہے, یہ ہاتھ سے صدقہ دینا کہ دوسرے ہاتھ کو خبر نہ ہو دعا ہے, یہ سارا دن اس کریم کے نام کو جپنا دعا ہے, اس کریم کے نام کو لینا دعا ہے, یہ نمازوں کے اندر دھیان دعا ہے, یہ نمازوں کے اندر خشوع دعا ہے, یہ اللہ کے سامنے کھڑا ہونا دعا ہے, یہ تنہائیوں میں اللہ کے سامنے خوف میں آ جانا دعا ہے, یہ رزق حلال کی تدبیر اور حرام کی راہیں دیکھ کے بھی نہ چھونا دعا ہے, اور یہ دعائیں تقدیر کو بدل دیتی ہیں, یہ دعائیں تقدیر کو بدل دیتی ہیں, یہ دعائیں ربی فیصلوں کو بدل دیتی ہیں, یہ دعائیں نظام عالم کو بدل دیتی ہیں, بدل دیتی ہیں, بدل دیتی ہیں. کبھی دعا مانگتے ہوئے مایوس نہ ہوں, بس ہر وقت یہی کہیں کوئی میرے گناہ ہیں جو آڑے آ گئے, کبھی رب کو الزام نہیں دینا اللہ والو خیال کرنا, کبھی بھول نہ جانا رب کو الزام نہ دینا, سدا اپنے آپ کو الزام دینا. ابراہیم علیہ السلام تو 80 سال سے زیادہ کم و بیش بیٹا مانگتے رہے, وہ ابراہیم اور جن کا اللہ سے تعلق بس سوچ ہی نہیں سکتے نا, سوچ ہی نہیں سکتے, وہ ابراہیم جو آج بھی عرش والے بیت اللہ جو بیت المعمور ہے اس سے ٹیک لگائے ہوئے یوں بازو رکھے ہوئے آج بھی اللہ کی محبت میں غرق ہیں, عرش والے بیت المعمور میں آج بھی بیٹھے ہیں. یہ جو بیت اللہ ہے نا بیت اللہ, اس کے اوپر ایک اور بیت اللہ ہے بالکل اسی کے اوپر, یہ جو بیت اللہ ہے نا اس کے اوپر ایک اور بیت اللہ ہے, وہ فرشتوں کا بیت اللہ ہے, اس کو بیت المعمور کہتے ہیں, وہ بیت المعمور ہے, وہ ایک اور بیت اللہ ہے, اس کے ساتھ ٹیک لگائے ہوئے ایک ہستی بیٹھی ہے, وہ حضرت ابراہیم ہے, اور حضرت ابراہیم کا اللہ کے ساتھ عشق کیا ہے, اس عشق کی انتہا ہے, عشق کی انتہا ہے, اور اس ابراہیم نے دعائیں مانگی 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 مانگی, 1 سال گزرا, 2 سال گزرے, چلو اس دفعہ نہیں اب, پھر 10 سال گزر گئے شاید اب اللہ دے دے, پھر 20 سال گزر گئے اب اللہ دے دے, پھر 30 سال 40 سال 50 سال 60 سال گزرے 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 اللہ دے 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 دے, اللہ کے ہاں کوئی تدبیر تھی اللہ پہ ہاں کہ ہاں اچھا نہیں دینا ابھی, اور 60 سال گزر گئے, پھر 70 سال گزر گئے, اس کے بعد اللہ جل شانہ نے ایک بیٹا عطا فرمایا, کوئی 70 سال کہیں کہیں 80 سال کہیں 84 سال اللہ پاک نے بیٹا عطا فرمایا اور اس کا نام اسماعیل رکھا. ارے اللہ والے دعاؤں کی تاخیر ہو تو انبیاء کی ہو جائے. حضرت ذکریہ علیہ السلام اللہ سے مانگتے رہے مانگتے رہے مانگ, وہ بھی بوڑھے ہو گئے مانگتے مانگتے مانگتے, دعاؤں کی تاخیر تو ان کی بھی ہو جائے. میں آپ کون ہیں, میں آپ کون ہیں, ہماری حیثیت ہی کیا ہے اللہ والو, ہماری اوقات کیا ہے. لیکن ایک بات بتا دوں, عمل کے دوران دعائیں قبول ہوتی ہیں, عمل کے دوران دعائیں قبول ہوتی ہیں. آپ دعائیں یاد کریں اور یہ مسنون دعائیں اپنی اتحیات میں رب جالنی کے بعد پڑھا کریں,
جو دعائیں قرآن و حدیث سے ثابت ہیں ان کی بات عرض کر رہا ہوں. یہ رب جالنی کے بعد نا اپنی تنہائیوں میں پڑھا کریں تنہائیوں کی دعائیں. آپ اگر جماعت کرا رہے ہیں اور یا جماعت میں ہیں, آپ کہیں جی یہ دعا پوری ہو جائے پھر میں سلام پھیروں گا, نہیں, وہ امام کے ساتھ پھیرنا ہوگا, امام سے پہلے نہیں امام کے بعد. آپ کہیں کہ میں نماز پڑھا رہا ہوں اور یہ دعائیں, نہیں, نماز سب کا خیال رکھ کے کی جاتی ہے. اپنی تنہائیوں کی دعاؤں میں, نمازوں میں, وہ تنہائیوں کے آپ سنتے ہیں, وہ تنہائیوں کے آپ وتر پڑھ رہے ہیں, وہ تنہائیوں کی غیر موقع موقع سنتے ہیں, وہ تنہائیوں کے نفل ہیں, انہیں پڑھیں, ان میں پڑھیں اور ان کو ان میں پڑھ کے اللہ سے مانگیں, ان مسنون دعاؤں کو پڑھیں اور اللہ سے عمل کے درمیان عمل کریں. یہ آج میں آپ کو چیز جو بتا رہا ہوں, عمل کے درمیان عمل کریں. عمل کے درمیان عمل کیا ہے؟ اللہ سے مانگیں. اور یہ جو دعا ہے میں نے آپ بتائی ہے وضو والی, یہ اور ایک بات یاد رکھنا, یہ دعائیں پڑھتے پڑھتے وضو میں دیر نہ لگانا, پانی ضائع ہو جائے, دوسرا لین لگی ہوئی ہے وہ ہو جائے, خیال کرنا. ایک دفعہ پڑھ لو, دو دفعہ پڑھ لو, تین دفعہ پڑھ لو, خوشبو سے پڑھیں, خوشبو سے پڑھیں. بعض لوگ میں دیکھ رہا ہوتا ہوں ذکر خاص ہوتا ہے نا, تو ذکر خاص میں چیز کو رٹ رہے ہوتے ہیں, نہیں نہیں. جیسے یا کہنا یا شافی الامراض, یا شافی الامراض, یا شافی, نہیں. ایک ایک چیز کو بس گڑ گڑا کے پڑھیں, ایک دفعہ پڑھ لیں لیکن ایسے انداز سے پڑھیں کہ اللہ پاک کو میرا پڑھنا پسند آ جائے, میرا پڑھنا پسند آ جائے. یہ جو وضو کی دعا ہے نا, اس کی آج میں نے جو چیز آپ کے سامنے مختصر سی عرض کی ہے, اس کو سامنے رکھیں. اللہم اغفر لی ذنبی, اور یقین ہو کہ میں یہ پڑھتے ہی میرے وضو سے, میرے وضو کے اعضاء سے سارے گناہ جھڑ گئے. اور یقین ہو اللہ پاک نے اللہم اغفر لی ذنبی میرے بھی معاف کیے, میرے پچھلوں کے بھی معاف کیے. یقین ہو اللہ نے میرے بھی معاف کیے, ساری امت کے معاف کیے. یقین ہو اللہ نے میرے بھی معاف کیے, میری آنے والی نسلوں کو معاف کیے. وہ تو کریم گمان کے بقدر معاملہ کر ہی دیتا ہے نا, وہ کریم گمان کے بقدر معاملہ کر ہی دیتا ہے. میرے بندو, میرے ساتھ جیسے گمان کرو ویسے تمہارے ساتھ معاملہ کروں گا. یہ یقین ہو, یہ یقین ہو کہ اللہ نے میں نے چاہا اور میرے رب نے کر دیا, یہ یقین ہو, یقین ہو. اللہم اغفر لی ذنبی, اس کا یقین ہو, اس کا یقین ہو. ووسع لی فی داری, اللہ رزق گھر دے بڑا. اللہ کے جب میں گھر میں گیا مصلی بچھایا, میں بلک بلک کے رویا کہ مولا میرے والد کیوں کہتے تھے, ان کے والد یوں کہتے تھے, ان کے والد یوں کہتے تھے, آج تو نے دیا ہے, معلوم یہ ہوا کہ تیری تقدیر نے نہیں چاہا تھا. اور معلوم ہوا کہ دعاؤں سے تقدیر واقعی بدل جاتی ہے, مجھے آج پتا چلا تقدیر واقعی بدل جاتی. مجھے بے روزگار لوگ ملے جن کا رزق چھن گیا تھا, جن کا رزق مٹی ہو گیا تھا, انہوں نے کہا کہ واقعی تقدیر بدل جاتی ہے. اور یہ جو خط ہے نا, اس خط کا جواب بھی دے دوں آپ کو. آپ کے میں نے اس خط کا جواب نہیں دیا, اس کے دائیں بائیں میں نے بتایا مبادیات جسے کہتے ہیں, دائیں بائیں بتایا, اس کا جواب نہیں ہے. اس بندے نے ایک چیز لکھی ہے کہ جب میں گھر میں آتا ہوں تو کچھ نہیں ہوتا, گھر سے باہر نکلتا ہوں بیماریاں تو نہیں ہوتی, رزق تو ویسے نہیں ہوا, اولاد, ہر چیز ختم ہو گئی ہے, اور آج میری عمر 50 سال ہو گئی ہے. اس کی بنیاد جادو ہے, جادو. اور یہ جادو ایسی چیز ہے جو نسلوں کو اجاڑ کے, گھروں کو اجاڑ کے رکھ دیتی ہے. اور جادو کی ابتدا کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ حسد سے شروع ہوتی ہے, حسد سے, حسد سے جادو کی ابتدا شروع ہوتی ہے. اور یاد رکھنا, حسد کا علاج حسد نہیں ہے, حسد کا علاج حسد نہیں ہے, کبھی نہ سوچئے گا, حسد کا علاج حسد نہیں ہے. مجھے ایک صاحب ملے, بڑے جیدار آدمی تھے, ایسے ہاتھ سے پکڑ کہنے لگا, کیا پڑھتا ہے تم؟ میں نے بھی تجھ پہ بڑے جادو کیا, اثر کیوں نہیں ہوتا تجھ پہ؟ بڑا جیدار آدمی, ڈنکے کی جوڑ پہ اسے کہتے ہیں جادو, وہ جو سر پہ چڑھ کے بولے. کیا پڑھتا ہے؟ میں نے کہا میں بتاؤں گا تمہیں, تو ہی پڑھنا شروع کر دے گا.
نہیں نہیں میں تجھے بتاؤں گا, میں تجھے بتاؤں گا, میں ہر فرض نماز کے بعد انمول خزانہ پڑھتا ہوں. الحمدللہ مجھے 1984 سے لے کر آج 2014 ختم ہونے والا ہے, میں شاید کبھی چوکا ہو. کہنے لگا اور کیا پڑھتا ہے؟ میں نے کہا اور میرے شیخ کے بتائے کچھ معاملات ہیں, ٹوٹے پھوٹے میں زیادہ کو تو نہیں, بس وہی پڑھ لیتا ہوں. کہنے لگا نہیں اور کیا؟ میں نے کہا اور جن کے ساتھ میری نسبتیں ہیں وہ دن رات میرے لیے دعائیں کرتے ہیں, اور میری دعائیں کچھ ہیں جو میرا تعاقب کر رہی ہیں, باقی میری اپنی نیکیاں اپنے اعمال تو ایسے ہیں, اپنے اعمال کے مطابق تو بد دعائیں میرا تعاقب کر رہی ہیں, باقی جن کے ساتھ میری نسبتیں ہیں, جنہوں نے مجھے خلافتیں دی ہوئی ہیں, جن اللہ والوں کے ساتھ نسبتیں ہیں, وہ میرے لیے دعائیں ان کی میرے پیچھے ہیں, وہی میری حفاظت کرتی ہیں, باقی مجھے اپنے پاس تو کچھ نہیں, نہ میں سونی نہ دولت پلے, کیوں کر یار مناواں ہو, اے دکھ سن ہر دم راسی روندی ہی مر جاواں ہو, میرے پاس تو کچھ پلے ہے ہی نہیں. یہ جادو ہے, یہ جادو ہے. سائنس نے اتنی ترقی کر لی ہے, سائنس کے پاس جادو کا علاج نہیں ہے. آج ہی حیران ہوں گے, ہے نا, سائنس نے اتنی ترقی کر لی ہے اس میں جادو. اور اب تو پہلے تو سائنس نے مذاق اڑایا جادو کا, مذاق اڑایا, جیسے سائنس نے پہلے سرمے کا مذاق اڑایا. حضرت نوح علیہ السلام کی جو کشتی تھی نا, کشتی تھی نوح علیہ السلام کی, وہ کشتی اتنی بڑی تھی کہ اس میں ہر چیز کا جوڑا جوڑا تھا, اور اس میں انسان تھے. بعض یہ ہے کہ ان میں 8 انسان تھے. ایک بڑا بیٹا سام تھا, ساری نسل سام کی ہیں. ایک حام تھا اور ایک اور بیٹا تھا, ان کی بیویاں نوح علیہ السلام کی بیوی. بعض روایت میں آتا ہے 80 بندے تھے, ابن عباس کی روایت میں نے پڑھی. وہ کشتی کو اوپر سے پردہ دے کے تارکول سے بند کر دیا تھا, کیونکہ جو بارش برسی تھی نا ہر قطرہ مشک کے برابر تھا. نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے طوفان میں جو بارش برسی تھی نا, ہر قطرہ بارش کا کتنا بڑا تھا؟ جس طرح ایک مشک کو ڈال دو اتنا بڑا قطرہ تھا, ہر قطرہ اتنا بڑا تھا. اور وہ بعض روایت میں 40 دن بعد سے اس سے زیادہ وقت آتا ہے, اس نے پوری دنیا کا چکر لگایا اور پھر 7 چکر کعبہ شریف کے لگائے. اور جب وہ باہر نکلے نا, اندر تاریکی تھی, اور پھر اللہ نے دو موتی جنت سے بھیج دیے. یہ لمبا واقعہ ہے, کبھی عرض کروں گا. تو وہ ایک موتی جلتا تھا تو انہیں پتہ چل جاتا کہ سورج ہے, وہ سورج کی روشنی دیتا تھا, اور اس کے مطابق وہ معمولات کرتے تھے, اعمال کرتے تھے. وہ پر بجھ جاتا تھا. دوسرا موتی جلتا تھا تو وہ چاند کی روشنی دیتا تھا. وہ جنت کے دو موتی اللہ نے کشتی کے اندر اوپر سے تارکول لگی ہوئی, ایک بند وہ کشتی نہیں تھی, وہ آپ دوست نما چیز تھی, اور پانی پہ تیر رہی تھی. جب باہر نکلے تو کچھ نظر نہ آئے, تو اللہ پاک جل شانہ نے سرمے کا حکم دیا. یا سرمے کی ابتدا نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے ہوئی, نظر کچھ نہ آئے تو اللہ نے سرما ڈالے. جو سرما ڈالا تو ایک دم میں نظر آنا شروع ہو گیا. تو میں عرض کر رہا تھا کہ پہلے تو سائنس کہتی تھی اس میں لیڈ ہے, اب کہتی نہیں اس میں اینٹی لیڈ بھی ہے. لیڈ کہتے ہیں شیشے کو, اس میں اینٹی لیڈ. اور پہلے کہتی تھی سائنس کہ اس کے اندر بڑے خطرناک قسم کے سٹونز ہیں جو آنکھ کی پتری کو نقصان دہ ہیں. اب سائنس کہتی نہیں اس میں اور ریسرچ بھی ہے, کیونکہ سائنس کی کوئی ریسرچ آخری نہیں ہوتی. میرے آقا مدینے والے کی ہر ریسرچ آخری ہے, کملی والے کی ہر ریسرچ آخری ہے. ہائے ہائے, میں بعض اوقات امام جعفر صادق رحم اللہ تعالی علیہ, آل بیت کے شہنشاہ, ان کی باتیں پڑھتا ہوں, ان کی باتیں بھی سائنس ہی سائنس ہوتی ہیں. ان کی باتیں بڑی انوکھی ہیں. حضرت علی کرم اللہ وجہ کے بعد ان کی باتیں بڑی انوکھی ہوتی ہیں, امام جعفر صادق رحم اللہ کی. ہائے, امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے ہیں, اگر نعمان بن ثابت, نعمان تھا, اگر امام جعفر صادق کے سامنے گھٹنے نہ ٹیکتا تو برباد ہو جاتا. ہاں, امام ابو حنیفہ جن کے نام پہ فقہ حنفی ہے, یہ وہ بات کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں اگر میں امام جعفر صادق رحم اللہ کے سامنے اگر گھٹنے نہ ٹیکتا, ان کی شاگردی اختیار نہ کرتا, تو نعمان برباد ہو جاتا, ہلاک ہو جاتا. یہ لفظ ہیں, ان اللہ والوں کی باتیں خود سائنس ہیں. آل بیت کی باتیں سائنس ہیں, سائنس. صدیوں پرانے اللہ نے انہیں سجھا دیا تھا. ارے اللہ والو, آج کے ہمارے دانشور کہیں, غبار خاطر میں ابوالکلام آزاد نے لکھا, ہوائیں چلیں, بادل بنیں, گرج ہو,
बिजली चमके, घटाएं छा जाएं, लोग कहें बारिश बरसने वाली है, अरे लोगों, हम तो हवाओं का सूंघ के बता दें कि बारिश हो या ना हो। ये अबुल कलाम आजाद ने बात कही है, इमामुल हिंद ने। आज की दुनिया का दानिशवर यूं कहे, अरे अहले बैत से बड़ा कोई दानिशवर होगा? मैं मदाहे आले रसूल हूं, यही आखरत का सामान है। उनकी बातें साइंस होती हैं। तो साइंस ने सुरमे को ना माना, फिर मान लिया। साइंस ने फलां चीज को ना माना, यह मान लिया। तो बात क्या कर रहा था, कहां से चली थी? जादू को ना माना, अब वो जादू को भी मान गई। इस वक्त आप ये साइकोलॉजी, पैरा साइकोलॉजी और इस किस्म की जितनी वेबसाइटें हैं उनमें घूमे जरा। ये जो कीड़े होते हैं ना वेबसाइटों के, कंप्यूटर के कीड़े, जो सारी सारी रात बैठे रहते हैं, जिनकी रातें जागती हैं और दिन के सोते हैं, उनसे पूछें जरा। जिन्नात की वेबसाइटें इतनी ज्यादा, जादू का निजाम इतना ज्यादा, आप सोच नहीं सकते। ये सारा जादू है जो कुछ उसने हालात बयान की। हड्डियां टूटी, हड्डियां टूटी, घर उजड़े, जिंदगियां बर्बाद हुई, नस्लें बर्बाद हुई, कुछ ना बचा। जैसे कितना कैसे तेरा कख ना रहे, उसका कख तिनका भी ना रहा, उसके घर का जर्रा जर्रा डोगा। ये जादू है। और जादू का तोड़, बंदिशों का तोड़, ये एक पूरा का पूरा चैप्टर है, एक पूरी की पूरा निजाम है। ये इंशाल्लाह मैं आपको आइंदा दस में इस खत का जवाब दूंगा। अब वक्त कुछ ज्यादा जा रहा है, आइंदा दस में मैं इस खत का पूरा जवाब दूंगा कि जादू क्यों होता है और कैसे होता है और कैसे टूटता है, कैसे होता है और कैसे टूटता है। लेकिन इतना बता दूं आज के दर्स में, मसनून आमाल, मेरे आका मदीने वाले की दुआएं और कुरान और हदीस और मदीने वाले के आमाल, ये जादू का खुद बंद है, ये जादू का तोड़ है, बंद है, ये जादू का तोड़ है। मैंने आपको एक दफा वाक्य सुनाया था। मैं रात को देर से आया, हमारे यहां एक रास्ता सड़क इधर जाती थी, एक बाग है, अब तो कॉलोनी बन गया, एक रंगू राम होता था उसका बाग है, उसका रंगू बाग कहते हैं, अब भी कहते हैं। उसके दरमियान से उस वक्त बाग था, आबादी उसमें नहीं थी, कॉलोनी नहीं थी। तो उसके दरमियान मशहूर था कि इस बाग में जिन्नात हैं और लोगों को तंग करते हैं। रात की तारीकी छाई हुई थी, मुझे एहसास था कि इसमें कुछ है, होता है। मेरा वास्ता कभी नहीं पड़ा था वहां के जिन्नात से। मैंने मुट्ठी हाथ में ले ली मिट्टी की और मैं पढ़ना शुरू कर दिया, वा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद, ला इलाहा इल्लाहुर रहमानुर रहीम, अलिफ लाम मीम, अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहुल हय्युल कय्यूम, ये वहुवल अलीयुल अजीम तक। ये मैंने पढ़ना शुरू कर दिया, पढ़ता गया। आगे गया ना तो मैं ये महसूस हुआ, मैंने कहा कुछ चमक सी है, मैंने पता नहीं चमक होगी। वो चमक जैसे जुगनू की छोटी सी, कभी बड़ी हो जाए, कभी इधर चली जाए, कभी इधर चली जाए, कभी इधर चली जाए, मैंने महसूस ना किया। थोड़ी देर के बाद ना कुत्ते का बच्चा, मुख्तलिफ आवाजें हैं, बहुत सा ये लंबा चौड़ा निजाम बना। मैंने एक दो दफा थोड़ी सी बातें बताई, अब भी बताऊंगा थोड़ी सी। कुत्ते का बच्चा जैसे बेचारा रो रहा है, सर्दी लगी ठटर रहा है। अच्छा, फिर बकरी के बच्चे की मिन मिनाने की आवाज है, फिर घुंघरू की। मेरी छठी हिस्स में फौरन कहा, लो भी सिलसिला शुरू हो गया। तो मैंने अपने पढ़ने को और मजबूत किया, वा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद, ये सारा मैंने पढ़ा, ये आयत और आयतल कुर्सी मैं पढ़ता गया। आगे घुंघरू की आवाज, औरतों के रोनी की आवाज, मेरा नाम लेके बुलाने की आवाज। वो मुझे अब भी पंजाबी की याद है, वे वीरा तारिक, वे वीरा वीरा वीरा, पंजाबी के वीर कहते हैं भाई को। ऐसी बड़ी दर्दनाक आवाजें और खुशबुएं और कुत्ते की आवाजें, बच्चे कुत्ते के बच्चों की आवाजें और बिल्ली, इस तरह की आवाजें, और वो आवाजें मुझे पीछे भी आए और महसूस हो रही है मेरे करीब और हो रही हैं, और बहुत पीछे से आ रही थी, दाएं से आ रही थी, बाएं से आ रही थी। मेरे मुर्शिदी हजवई रहमतुल्लाह ने यह मुझे बताया था कि ये कर लिया कर, कभी जरूरत हो। ये डरना डराना नहीं होता, ये जिन्नात हमारे आका नहीं, हमारे गुलाम हैं। किसने कहा है ये हमें तंग करते हैं?
सच्ची बात है, जिन्नात हमारे आका नहीं है, रब ने आका हमें बनाया है। और दीवाने फरिश्ते आके जब तू ऐसा हो जाए जो अल्लाह की चाहत वाला हो, फरिश्ते तेरे पांव के नीचे पर बिछाए हैं। जिन जिन कौन है? तू ऐसा हो जाए जो मेरे रब की चाहत वाला हो, फरिश्ते तेरे पांव के नीचे पर बिछाए। तू ऐसा हो जाए जो मेरे रब की चाहत वाला हो, फरिश्ते आके तुझसे मुसाफा करें, बरकत के लिए तेरे हाथ से हाथ मले, तेरे बदन से अपने बदन को तेरे जिस्म से मले। ये कौन है जिन्नात? नहीं, मजाक ना उड़ाओ जिन्नात का। लेकिन ये जिन्नात को एक पूरा तूफान बना लिया और पूरा जिन्नात को अपने ऊपर, नहीं मेरे पास कुछ नहीं, मैं कुछ नहीं, मेरा कुछ नहीं, लेकिन मुझे इतना पता है कि मेरे पास मेरे मदीने वाले की दुआएं हैं, मेरे पास मेरे आका कमली वाले का कुरान है, मेरे पास उनकी उनके उनका रोना है, मेरे पास ये आमाल हैं। ये क्या है? ये कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। ये क्या है? जो जिन्नात से जितना डरेगा उसको उतना डराएंगे, उसूल है, बस पक्की बात। ये जितना डरेगा ना उसको उतना डराएंगे, जितना डरेगा उतना डराएंगे। मेरे पास एक मकान के बारे में आया कि सस्ता बिक रहा है, मैं ले लूं। मैंने क्या कहते हैं जिन्नात है, बंदा मार देते हैं। मैंने कहा तू ले ले, ये कई लाशें निकल गई हैं। मैंने कहा ले ले, कोई बात नहीं। लेकिन मैंने कहा कि सस्ता ना ले, ले ले सस्ता ना ले। कहने लगे सस्ता तो इसलिए बिक रहा। मैंने कहा ये मुसलमान के साथ मामला मेरी समझ में नहीं आता। ले ले सस्ता ना ले, उनको बहुत से पैसे ज्यादा दे, तुझे अल्लाह ने दिया है दे दे, और तेरे इस पैसे ज्यादा देने पे तेरे साथ हो जाएगी अल्लाह की मदद। पहले उन्हें जितने ने लिया था उन्होंने इसलिए लिया था सस्ता है, रुपए की चीज चवन्नी में मिल रही, आने में मिल रही थी, रुपए की चीज आने में मिल रही थी। मैंने कहा तो इस नियत से दे, तेरी इस सिला रहमी पे या इस तेरी मुसलमान के साथ भला पे तेरे साथ अल्लाह की मदद हो जाएगी। जब तेरे साथ अल्लाह हो जाएगा, जिनको देख कैसे दम दबा के भागता है। हाँ, बच्चा मार खा के आया ना, रोता हुआ, नाक बहता हुआ, यूं अपने कफ से जो है नाक, तो क्या हुआ? उसने कहा, माँ ने कहा रोज बच्चा मार खा के आता है, आप घर बैठे रहते हैं, आज तो चलो छुट्टी का दिन है। उन्होंने अच्छा, तूने मुझे बताया नहीं। उन्होंने जी आप होते नहीं आते हैं, मोबाइल पे लग जाते हैं, आप होते हैं आते हैं नेट पे लग जाते हैं, और बच्चे रोए तो आप घर से बाहर चले जाते हैं, और मैं सारा दिन आपकी नजरें देखती रहती हूँ और आप होते ही नहीं है क्योंकि आपको मोबाइल से मोहब्बत है ना। बंद कर दिया करें मोबाइल, घर जाके मेहरबानी आपकी मिन्नत करता हूँ। उस माँ को वक्त दिया करें, और माँ के नाम पे बीवी को रगड़ा ना लगाया करें, और बीवी के नाम पे माँ को रगड़ा ना लगाया करें। बेहतरीन इंसान है, सबके साथ तो हुस्न सलूक करें। अच्छा, उसने कहा अच्छा ठीक है चलो। बच्चा साथ था ना, पहले रोता हुआ, अब मुठियां भींचे, कफ चढ़ा, ऐसे चल रहा, चल हाँ जगह बन के ऐसे चल रहा। और जाके बच्चे ने ललकारा, आओ मेरा अब्बा मेरे साथ है। बच्चा एक ने देखा, और मुझे याद है हम स्कूल में पढ़ते थे, स्कूल में एक बच्चे को हम घसीट के ले जा रहे थे, स्कूल नहीं जा रहा था, अम्मा साहब थी, तख्ती उसके हाथ में थी, बस्ता उसके हाथ में था, तख्ती बस्ते का दौर, आप तो बच्चे का वजन उठाते हैं, बस्ते का दौर, बच्चे पे तरस आते हैं। उसका ना उसका बाप आ गया ऊपर से, तो सारे कह लेंगे ओदा प्यो भी आ गया। उसका नाम उस दिन से ओदा प्यो भी आ गया, ओदा प्यो भी। उस बच्चे का नाम पता नहीं क्या था, उसके बाद उसका नाम ओदा प्यो भी आ गया। मुझे याद है सारा, अब भी वो मिलता है ना मुझे, उस दिन मिलता हूँ। मैंने कहा ओदा प्यो भी आ गया, उसे देखेंगे। कहने लगे तारिक तूने अभी तक याद रखा हुआ, दूसरी चीजें पढ़ते थे। मैं क्या कुछ चीजें कहाँ भूलती हैं। तो उसको घसीर के लिए जा रहे थे ना, ऊपर बाप आ गया। तो ये जब बाप आया ना, तो कहने लगा आओ अब बाप मेरे साथ है। अब किस कौन साथ है? उसकी टोन बदल गई, उसकी चाल बदल गई, उसके लहजे बदल गए, उसके चेहरे बदल गए। फिर मैं वो शेर कहूं कि मुझे सहल हो गई मंजिलें, के खिजां के रुख भी बदल गए, तेरा हाथ हाथ में आ गया तो चराग रह के भी जल गए। मौला इससे पहले तेरा हाथ हाथ में नहीं था, अब तेरा हाथ हाथ में आ गया तो चराग रह के भी जल गए। सत साला दौरे चरख था सागर का एक जाम, निकले जो मैं कदे से तो दुनिया बदल गई।
ساقی نے ایک جام پلایا لیکن تھا 100 سال پرانا جام, شراب جتنی پرانی اتنی مہنگی قیمتی. ایک جام پلایا لیکن نکلے جو میں کدے سے تو دنیا بدل گئی. بس ایک بجلی سی پہلے کوندی, بس ایک بجلی سے پہلے کوندی, پھر اس کے آگے خبر نہیں ہے. مگر جو پہلو کو دیکھتا ہوں تو دل نہیں ہے, جگر نہیں ہے. اپنا دل جگر وہیں دے کے آ گیا تھا. وہ مٹھی میں پڑھ رہا تھا, میرے سامنے سارے نقشے, یہاں سے چھوڑا تھا میں نے بات, یہ وہ سارے نقشے آ رہے تھے اور اعمال پہ یقین تھا. میں کہہ رہا تھا جنات سے ڈرنا نہیں ہے, ورنہ اور ڈرائیں گے. ڈرنا نہیں ہے اور ڈرائیں گے, اور ڈرائیں گے. اور اس کوٹھی کا واقعہ بھی میں نے سنایا. میں کہا پیسے اس کو جھکتے دے, آنے کی چیز آنے میں نہ لے, اس کو جھکتے پیسے دے. اس نے کہا جی آپ نے تو اتنے پیسے کہے تھے, میں اتنے دوں گا. وہ کہنے لگے پاگل ہو گیا, انہوں نے ہم اتنے مانگ رہے ہیں. اس نے کہا میں اتنے دوں گا, کیوں آپ کی چیز اتنے کی نہیں ہے, مجھے پتا مجبوری میں بیچ رہے ہیں. اور سب وہاں اپنا کام کر چکے اور وہ گیا, اور رات کو وہ بابا جی آ گئے جنات. انہوں نے کہا تو کہاں سے آیا؟ انہوں نے کہا دیکھ بات سن, میں نے یہ چیز قیمتاً لی ہے اور اللہ کے خوف سے لی ہے اور پورے پیسے دے کے لیے ہیں. میرے ساتھ میرا رب ہے, بتا تیرے ساتھ کون ہے؟ کرے یوں گیا. چل یہ وظیفہ ہے, خود وظیفہ ہے. مجھے کہنے لگا آپ میرے ساتھ سوئے رات کو. تو میں گیا جہانیاں, وہاں مدرسہ رحمانیہ ہے. وہ کہنے لگے اس کمرے کے اندر جنات ہے. میں کہا مجھے بند کر دو. سردیاں تھیں, پرانا مدرسہ ہے کوئی. تو رات کو اس کمرے سے میں بند کر دیا. ہمارے حاج صاحب ہیں, کچھ دوست باہر بیٹھے رہوں گے, صبح دیکھو نکلتا ہے نہیں نکلتا. تو وہ فجر سے پہلے, فجر کے بعد جو ہے وہ فجر سے پہلے کچھ اٹھنا ہوا تو ظاہر ہے وہاں سنجے خانے جانا تھا. تو انہوں نے کہا نانا بندہ ٹھیک ہے. وہ وظیفہ بن گیا, وہی وظیفہ بن گیا. کچھ اعمال میں نے بتایا, میں نے کہا یہ اعمال کرنے ہیں وہاں جا کے. اور اگر وہ سامنے آ بھی جائے کوئی پریشان نہیں ہونا, ان کے سامنے دو بدو کھڑے ہو کے باتیں کرنی ہونا. ہاں باتیں کر, تو بھی رب کی مخلوق, میں بھی رب کی مخلوق, تو بھی مدینے والے کا امتی, میں بھی امتی ہیں. میں نے یہ مکان لیا اور پیسے دے کے لیا اور ان کو ان کی قیمت پوری ادا کی ہے. میرے ساتھ اللہ کی مدد ہے. تم مخلوق خدا کو تنگ کرتے کیوں تنگ کرتے بتاؤ؟ بس میں نے کہا یہ باتیں کر کے پھر کچھ نہیں بولنا, پھر اعمال کرنے ہیں. اس کے بعد میں نے کہا کھڑا رہا, دیکھتا رہا دیکھتا رہا. اس کے بعد گم ہو گیا. آج وہ آب گم ہو گیا, وہ سب کچھ ختم ہو گیا اور وہ ماشاءاللہ گھر میں رہ رہے ہیں. مجھے اس دن کہنے لگا جی اس کی قیمت 4.25 کروڑ ہو گئی ہے, بیچ دو. میں نے کہا برکت والا گھر ہے دیوانہ, بیچے گا کیا کرے گا؟ اور جنات والا گھر مشہور ہے. میں نے کہا اب تو برکت والا ہو گیا. تو وہ آوازیں آ رہی تھی, کبھی کتے کے بچے کی, کبھی ادھر کی, کبھی ادھر کی. اور مٹھی میں پڑ رہا تھا. میں نے کیا کیا, ایسے مٹھی میں نا پھونک مار کے نا زور سے سر سے پیچھے ایسے مٹی پھینک دی. اوئے ہوئے ہوئے ہوئے, جو چیخیں اور جو آئیں, ویرا تارق تیرے ناسی ٹائم نہیں کتا سی, تو نے ہمارے ساتھ ایسے کر دیا. اوئے جو چیخیں. میں کہا اب روتے رہو, میں تو اب چلتے ہیں, میں خانے سے میر پھر ملیں گے گھر خدا لایا. اب تو چلتے ہیں, میں خانے سے میر پھر ملیں گے گھر خدا لایا. تکمیر جگر سوختہ کی جلد خبر لے, تکمیر جگر سوختہ کی جلد خبر لے. کیا یار بھروسہ ہے چراغ ساری کا, یہ چراغ ساری رات جلتا رہا, اب اس کی کچھ خبر لے لے. ہماری حفاظت کا نظام, ہماری کفایت کا نظام, ہماری کفالت کا نظام, ہماری مدد کا نظام صرف اور صرف اعمال ہیں. اعمال, اعمال سے پلنے, اعمال سے بننے, اعمال سے بچنے کا یقین. ہاں یہ تسبیح خانے کا پیغام سدا یاد رکھنا کہ اعمال سے پلنے, کہ ہم پلیں گے اعمال سے, اعمال سے بننے, ہمارے کام بنیں گے اعمال سے, اعمال سے بچنے. ہم دنیا آخرت کے غموں, بلاؤں, آفات اور مصیبتوں سے اگر بچیں گے تو کس ذریعے سے؟ اعمال نبوی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے, مدینے والے کی یاری سے, کملی والے کے عشق سے, جنہیں آ کے غریباں دی بان پھڑ لئی, ان کے عشق سے اعمال. اس کے علاوہ کوئی کہانی ختم ہے, سب جھوٹ ہے, سب داستانیں ہیں. یہ زندگی کا ایک نظام ہے جس کے ساتھ تقدیر ہے, اعمال کے ساتھ تقدیر ہے. اور اعمال وہ ہیں جو تقدیروں کو بدل کے رکھ دیتے ہیں, اعمال وہ ہیں جو تدبیریں تیرے حق میں لا کے بنا دیتے ہیں کہ لے آ جا
ساری تدبیریں تیرے حق میں آ گئی ہیں. یہ اعمال اس کو کہتے ہیں. ہماری ساری الٹی ہو گئی سب تدبیریں, کچھ نہ دوا نے کام کیا, ہماری ساری تدبیریں آج الٹی ہو گئی ہیں. ہم قدم آگے اٹھاتے ہیں, گرتے پیچھے ہیں. ہم ترقی کی راہیں ڈھونڈتے ہیں لیکن ناکامی ہمارا مقدر بن رہی ہے. یاد رکھنا آج ایک بات میری, سن لینا آخری باتیں بس. کافر کے پلنے کا نظام, کافر کے بڑھنے کا نظام, کافر کے بننے کا نظام, کافر کے پھلنے پھولنے کا نظام اور مسلمان کے بڑھنے پھلنے پھولنے کا نظام مختلف ہے, سن لینا. کیوں؟ کافر کے پاس ایک پیکج ہے, میرے آپ کے پاس دو پیکج ہیں. کافر کے پاس مرنے سے پہلے والی زندگی کے انجوائے کا نام پیکج ہے, میرے آپ کے پاس مرنے سے پہلے اور مرنے کے بعد کی زندگی دو پیکج ہیں. تو کہے کہ میں بھی اسی تدبیر سے آگے نکلوں, اسی انداز سے آگے نکلوں جس انداز سے کافر ہے. نہیں, اس کے ساتھ معاملہ رب کا اور ہے, تیرے ساتھ رب کا معاملہ اور ہے. وہ ایک پیکج کو لے کے چل رہا, اس کے پاس مرنے سے پہلے کی زندگی ہے, بس ختم, زندگی ختم ختم. نہیں, تیرے پاس مرنے کے بعد کی زندگی کا ایک نظام ہے اور ایک زندگی ہے. برزخ کا ایک نظام ہے اور برزخ کی ایک طاقت ہے, اور برزخ میں اللہ جل شانہ کا امر اور اللہ کے امر کا سارا نظام. وہ جنت کے نام پہ, دوزخ کے نام پہ, وہ عذاب کے نام پہ, ثواب کے نام پہ, وہ ایک نظام ہے. اس لیے تیری زندگی کے پانے اور گزارنے, تیری زندگی کے چاہنے اور رہنے, یہ نظام اور ہوگا, اس کا اور ہوگا. تجھے تیری ادا پسند, مجھے میری ادا پسند, تجھے خودی پسند, مجھے خدا پسند. اس زندگی کا انداز اور ہوگا, اور تو اگر اس زندگی کا انداز میں چلے گا, ایک وقت آئے گا ہاتھ کھڑے کر کے کہے گا میں ناکام ہو گیا لوگوں, میں ناکام ہو گیا. انگزائٹی کے نام پہ, خودکشی کے نام پہ, گھریلو مسائل کے نام پہ, طلاقوں کے نام پہ, بیماریوں کے نام پہ, حادثات کے نام پہ, مسائل کے نام پہ, جادو کے نام پہ, جنات کے نام پہ, نظر بد کے نام پہ, لوگوں میں ناکام ہو گیا تو ہاتھ کھڑا کر کے لوگوں کو دکھائے گا, نہیں دکھائے گا تو لوگ دیکھیں گے. بس اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں, اس کے علاوہ کوئی منزل نہیں ہے. وہ میں ہوں یا آپ ہوں. سنو, میں ساری باتیں کہا کرتا ہوں لوگوں, میں حکیم طارق کے نام پہ دو نمبر ہو سکتا ہوں, مجھے اپنے ایک نمبر ہونے کا کوئی دعویٰ نہیں. میں نے آج تک اپنے آپ کو ولایت کا دعویٰ نہیں کیا, کشف کا دعویٰ نہیں کیا, کسی چیز کا دعویٰ نہیں کیا. جنات میرے تابع ہیں, کوئی دعویٰ نہیں کیا. انشاءاللہ ایک چیز کا دعویٰ ہے, میرا پیغام ایک نمبر ہے. میں دو نمبر ہو سکتا ہوں, میرا پیغام, میرا میسج, میرا منشور ایک نمبر. کیوں؟ اس کی لڑیاں, اس کی کڑیاں, اس کے تانے, اس کے بانے میرے آقا مدینے والے کے ساتھ ملتے ہیں. ہاں, میرے لہجوں میں غلطیاں ہو سکتی ہیں, میرے حرفوں میں غلطیاں ہو سکتی ہیں, لیکن جو پیغام دینے کی میں کوشش کر رہا ہوں وہ شاید غلط نہ ہو. کوئی میری قبر پہ آ کے ٹھوکر نہیں مارے گا کہ خبیث تو خود بھی ذلیل ہوا, تو نے خود بھی غیر اللہ کے راستے دکھائے, شرک اور بدعت کے راستے دکھائے, اللہ کے غیر کے راستے دیکھے اور دکھائے, ہمیں بھی دکھا کے ظالم مر گیا, کن راہوں پہ لگا کے گیا. شاید کوئی آخرت کا سامان ہو. اس دن ایک جوان آیا, روتے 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 مجھے کہنے لگا, میں نو نصاب لایا ہوں آپ کے لیے کلمے کے, 70,000 کے کلمے کے نو نصاب لایا ہوں, ایک آپ کے لیے مسواک لایا ہوں, ایک تھیلی لایا ہوں, اور میں فلاں شہر میں رہتا ہوں, اور میں پیمند لگاتا ہوں کپڑوں کے, کسی کا پاجامہ چھوٹا ہو گیا, کسی کا بڑا ہو گیا, کسی قمیض چھوٹی کرنی ہے, 15 روپے 20 روپے مزدوری پہ, 50 روپے مزدوری پہ کام کرتا ہوں, اور ایک تھیلی بنا کے لایا ہوں. میں نے کہا تیری تھیلی ضرور لوں گا. اور کہنے لگا, ایک مسواک لایا ہوں اور یہ ہدیہ لایا ہوں کہ میں نو نصاب. کہنے لگے, نو نصاب فلاں درویش کے لیے ہیں, نو آپ کے لیے ہیں. پھر مجھے کہنے لگا, زیادہ دے دوں آپ کو کیونکہ آپ مرشد ہیں, آپ کا حق زیادہ ہے. میں کہنا, ان کی تو نے نیت کی لے, پھر اس کو نصف نصف کر لے, آدھا آدھا کر لے, نہ ان کے لیے نہ ان کے لیے. وہ ایک ہدیہ لایا, سفید پوش آدمی, غریب آدمی, جو آنے کے کرائے کے لیے بھی بیچارہ پریشان ہے کہ آنے جانے کا کرایہ. وہ ہدیہ لایا اور ہدیہ لا کے مجھے دے گیا. میں سوچنے لگا, میں نے کہا, مولا یہ تیری شان کریمی ہے, میں لوگوں کو اعمال کی طرف ٹوٹا پھوٹا لگا رہا ہوں. اس کے رد عمل کے طور پہ وہ نیوٹن کا تیسرا قانون کے جس زور سے گیند کو دیوار سے مارے وہ اسی زور سے واپس آئے گی. مولا تو مجھے عطا کر رہا, یہ تیری شان اور شفقت ہے. پھر اندازہ میں ایک خیال آیا, میں
ایک درویش کی تربت پہ فاتحہ کے لیے گیا، کوئی کلمہ پڑھ رہا، کوئی ذکر کر رہا، کوئی تلاوت کر رہا، کوئی اعمال کر رہا، کچھ کیا کر رہا. میں گیا پاک پتن، حضرت بابا فرید رحمت اللہ علیہ کی تربت میں. میں پہلے مسجد گیا، سات مسجد ہیں، مسجد اولیاء غالباً، وہاں جا کے میں نے نفل پڑھے. میں وہیں بیٹھا رہا نفل پڑھ کے، کچھ اعمال کر کے میں نے درویش کو ان کی خدمت میں ہدیہ دیا، اور پھر لوگوں کے اعمال دیکھے. میں دیکھتے دیکھتے میں کہنے لگا، میں نے کہا مولا یہ جو بو کے گئے تھے وہی کاٹ رہے ہیں. ان درویشوں نے ساری زندگی لوگوں کو اللہ کے نام پہ لگایا، اعمال پہ لگایا، قرآن پہ لگایا، ذکر پہ لگایا، درود پہ لگایا، اللہ سے مانگنے پہ لگایا. آج لوگ کہتے ہیں اصل میں زبان حال میں کہ بابا جی جو چھوڑ کے گئے تھے ہم وہی آپ کا سرمایہ آپ کو لوٹانے آئے ہیں، وہی آپ کا سرمایہ آپ کو لوٹانے آئے ہیں. میں ایک جگہ گزر رہا تھا، مجھے کہنے لگے جی فلاں جگہ ہے، میں جگہ نہیں مناسب سمجھتا، وہاں تبلے بجا رہے تھے، لوگ گا رہے تھے، اور کچھ لوگ عورتیں جو ہے نا وہ بےچارے نیم برہنا لباس میں ڈانس کر رہی تھیں. مجھے کہنے لگے یہ اپنی زندگی میں اسی چیز کو پسند کرتے تھے. وہ یہ ایک سٹیج کے اداکار نے، میں ابھی پچھلے دنوں مجھے ملے، مجھے کہنے لگے جی وہاں یہاں ایک اداکار تھے، ان کے والد فوت ہو گئے، تو ان کے چالیسویں میں میں گیا، مجھے بلایا. تو چالیسویں میں وہاں ایک انہوں نے بلایا تھا، انہوں نے جاپان سے ڈانس میں پی ایچ ڈی کی تھی، ڈاکٹریٹ کیا تھا، اور بہت بڑا ڈانس کا فنکشن تھا ان کے چالیسویں میں، کہ وہ اس لیے تھا کہ موصوف کو یہ ڈانس بہت اچھا لگتا تھا. میں حیران ہوا، مجھے کہنے لگے کہ میں ابھی وہیں سے ہو کے آ رہا ہوں، وہیں کے ہو کے آ رہا ہوں. اور وہ کہنے لگے میں پھر میں نے کیا کیا، ایک جگہ پہ اوٹ پہ بیٹھ گیا، موبائل میرے پاس تھا بڑی سکرین والا، اس میں میں نے قرآن پڑھنا شروع کر دیا وہیں دیکھ کے. وہ کہنے لگے وہ حیران ہوا یہ کیسے آیا، میں اوٹ پہ بیٹھ کے میں نے سکرین پہ قرآن پڑھنا شروع کر دیا. بہت لیٹ نائٹ رات گئے تھا، ان کا فنکشن ہوتا رہا، پھر کھانے کھلے، میں نے کھانا کھایا اور ان کا شکریہ ادا کر کے آیا کہ واقعی ابا کی روح کو بڑی تسکین پہنچائے. کبھی کبھی سوچتا ہوں شاید کوئی آ کے میری قبر پہ ٹھوکر نہ مارے اور کہے ظالم خود تو دو نمبر تھا، ہمیں بھی دو نمبری پہ لگا کے گیا. ہاں میں ہو سکتا ہوں دو نمبر، لیکن میرا پیغام ایک نمبر ہے. میرے دوستو، اللہ والو، زندگی اعمال کے ساتھ جڑتی چلی جائے، اس کریم سے مانگتے چلے جائیں، تقدیریں ہمارے حق میں بدل جائیں گی، تدبیریں ہمارے حق میں بدل جائیں گی، نظام ہمارے حق میں بدل جائے گا. آج گھڑی کہاں جا رہی ہے، لیکن میں کہاں جا رہا ہوں؟ میں اپنے آپ کو روکنے کی بڑی کوشش کر رہا ہوں، آج میری بریکیں لوز ہو گئی ہیں. سچی بات یہ ہے، اس کے بغیر تو کوئی گزارا ہی نہیں ہے نا، اس کے بغیر کوئی گزارا ہی نہیں ہے. سارے جہان نے اعلان کر دیا ہے ناکامی کا، سائنسی نظام نے ایک اعلان کر دیا ہے ناکامی کا، اور کتوں کو لے آئے ہیں، کتے سونگ رہے ہیں، اعلان ہے ناکامی کا ہے، یہ کتے سونگ رہے ہیں، اعلان ہے ناکامی کا، اعلان ہے ناکامی کا. سائنس نے کہا ہم ناکام ہو گئے، لاؤ نوح علیہ السلام کی کشتی والا کتا، جوڑا رکھا تھا تو ابھی تک چل رہا ہے، ورنہ طوفان میں سب گیا تھا. وہ کشتی نوح والا کتا لے آؤ، کیوں؟ اور نے کہا وہ لاؤ یہ سونگ کے سب کچھ بتا دے گا. سارا نظام ناکام ہو گیا، کامیابی کے پیچھے ناکامی کا سارا نظام ہے. اور اب نظام ہے تو وہی فطرت کو آواز دو، کتا فطرت کے قریب ہے، فطرت کو آواز دو، فطرت کو آواز دو، نیچر کو آواز دو، کائنات کے حقیقی نظام کو آواز دو. اور حقیقی نظام خود رب ہے، اللہ ہے، سامنے آ کے کھڑا ہوتا ہے میرا اللہ، اپنی طاقت، اپنی قدرت، اپنی قوت، اپنے جاہ و جلال کے ساتھ سامنے کھڑا ہوتا ہے. اور میرا اللہ کہتا ہے میرے بندے، یا عبادی، میرے بندے، مجھے کہاں بھول گیا تھا تم، اچھا آ گیا ہے، آ جا رحمت کی سینے سے لگا لوں. تو نے مجھے اپنے نام میری قرآن سے یاد کیا، میرے حبیب کے فرمان سے یاد کیا، دعاؤں کے ذریعے مجھے بلایا ہے نا،
حفاظت کی دعاؤں کے ذریعے مقصد اللہ کو بلانا ہے نا. اللہ والو مجھے بلایا ہے, تیرے کام بگڑے ہوئے تھے, میں تیرے کام میں بنا دیتا ہوں. یہ تو جن کہتا ہے, تو جادو کہتا ہے, یہ میرے سامنے کون سی ان کی حیثیت ہے؟ میں ایک پل میں یوں ایسے مکڑی کہتی میں نے بڑا طاقتور گھر بنایا, یوں مکڑی کو پھانسا. اور میں نے ایک دفعہ مکڑی کو باقی دفعہ ریسرچ کے ساتھ آنکھوں سے اس کو مکھی کو پھانستے دیکھا ہے. قرآن نے مکڑی کو ایسے بیان نہیں کیا, میں نے کہا میں قرآن کو سمجھنے کے لیے بڑے مکڑی کے جالے کو سمجھوں. اس نے کیسے مکھی کو پھانسا, اس کو کیسے اپنی ڈوری کے اندر لپیٹا اور اس کا کس طرح پوسٹ مارٹم کیا اور پھر اس کو بار بار آ کے ڈسا مکڑی کے زہر میں. اتنا میں ایک دفعہ ایئرپورٹ پہ بیٹھا تھا نیشنل جیوگرافی میں دیکھنے لگا, اوہو ایک مکڑی نے یوں مارا سانپ کو اور سانپ کو مار کے پکڑ کے ایسے بھون کے کھا گئی. بڑا سانپ تھا مکڑی کے بڑی زہروں میں. ہاں توزک ہے جہانگیر کی, اس نے لکھا میں نے اپنے بابر کی, اس نے لکھا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ مکڑی ایک پل میں مکڑی نے پکڑا سانپ کو اور پکڑ کے رگڑ گئی. تو یا اللہ یہ سارے مکڑی ہیں. مکڑی کہتی میں بہت بڑا گھر ہے میرا, میری طاقتور گھر ہے, مکھیوں کو پکڑ لیا میں نے اور میں نے جو ہے ایسے مچھروں کو پکڑ لیا, ٹڑیوں کو پکڑ لیا اور وہ بڑی طاقتور ہوتی ہے. مولا ایک جھاڑو پھیرتا ہے, مولا ایک جھاڑو پھیرتا ہے اور ساری مکڑیاں اپنے جالے سمیت یوں کچلی جاتی ہیں. مولا جادو کہتا ہے میں طاقتور, جنات کہے میں طاقتور, باطل کہے میں طاقتور, شیطان کہے میں طاقتور, نفس کہے میں طاقتور, تو اللہ تجھ سے کوئی طاقتور ہو سکتا ہے؟ لا ملجا ولا منجا من اللہ الا الیہ, تجھ سے بڑا طاقتور کوئی نہیں ہو سکتا, تجھ سے بڑا طاقتور کوئی نہیں ہو سکتا. یہ اعمال طاقت والے ہیں. ساری آیت الکرسی کے اندر اللہ کی عظمت ہے, ترجمہ کر اٹھا کے دیکھ لو. ساری و الہکم الہ واحد, تو اس سے بڑا کوئی ہے ہی نہیں, ساری اس کی عظمت ہے. جو اعمال جادو جنات کے لیے ان میں اللہ کی عظمت ہے, اللہ کی طاقت ہے, اللہ کی قوت ہے. اللہ کو عظمت اور طاقت کے ساتھ بلاؤ, اللہ آ کے سامنے اپنی رحمت کے ساتھ کھڑا ہو جائے اور اللہ مدد کر کے دکھائے. یہ اعمال ہیں, ان کو نہ بھولیں, ان کو ٹوٹا پھوٹا کرتے رہیں, ان کو ٹوٹا پھوٹا کرتے رہیں اور کرنے کے بعد یقین کی طاقت کے ساتھ ان اعمال کو لے کر چلتے رہیں. کریں گے نا؟ اسی خط کا جواب میں آئندہ درس میں دوں گا, کچھ اعمال کے ساتھ بھی کہ جادو ہوتا کیسے ہے اور ٹوٹتا کیسے ہے. یہ سارا خط جادو میں ہے. اللہ ہماری بیٹھنے آنے کو قبول فرمائے, اللہ ہمارے لفظوں اور لہجوں کی غلطیوں کو معاف فرمائے. یہ کچھ اعلانات بڑے اہم ہیں, بڑے اہم, اور بہت توجہ سے ان اعلانات پہ توجہ کرنی ہے. اور اس کے بعد دعا بڑی اہم ہوتی ہے, اصل وہی دعا ہوتی ہے, اس میں بہت توجہ کیا کریں. ذکر اصل وہی ہوتا ہے جیسے مندھانی پھرتے پھرتے مکھن نکلنے کا وقت آیا, کہیں ہم مکھن سے معروم نہ ہو جائیں. یہ درود محل روحانی منزل دار و توبہ تسبیح خانے کے لیے ہمیں چندے کی ضرورت ہے. ہمارا چندہ کیا ہے؟ دو رکعت نماز نفل حاجت کے, روزے رکھ کے اللہ سے مانگنا. اب تو موسم ٹھنڈا ہے, تسبیح خانے کے لیے اللہ توفیق دے روزے رکھیں, اور درود محل کے لیے, دار و توبہ کے لیے, تسبیح خانے کے لیے, ابگری کو میرے لیے کہ اللہ بس تو ہماری ضرورتوں کو غیب سے پورا کیے رکھ, کیے رکھ. اللہ ہماری حفاظت کفایت فرمائے رکھ, اللہ ہر فتنے سے بچائے رکھ. ہمارا چندہ یہی ہے, ہمارا دھندا یہی ہے, بس یہ آپ سے درخواست ہے. اور طبی روحانی تجربات و مشاہدات ضرور لکھا کریں, فیس بک نیٹ کے ذریعے, خط کے ذریعے, مجالس مجزومی میں بھی ہوں گے ان میں بتایا کریں. یہاں پر خدمت کرنے والوں کو ہدیہ گفٹ بخشیش ہرگز نہ دیں, آپس میں رشتے ناطے اپنی ثوابدید پہ کریں. ذکر خاص کا کارڈ ساتھ نہ لے جائیں. شجرہ طیبہ اور منتخب حدیث اپنی زندگی کا معمول بنائیں پڑھنے کے لیے. فالو اپ کری لکھ کر اس کے ذریعے بہت کچھ آپ پا سکتے ہیں. اپنے موبائل پہ فالو اپ کری کا میسج لگائیں, فری سب کچھ ملے گا. وضو کے لیے اپنے ہی جوتے استعمال کریں, کسی اور کے نہ کریں. گاڑیوں کی موٹر سائیکل کی پارکنگ میں ہمارے ساتھ تعاون کریں. تعاون یہی ہے کہ اس کو ترتیب سے لگائیں. یہاں جو پارکنگ کے لیے بندے ہیں وہ ان سے پیسے ہمارے طے نہیں ہیں, وہ پیسے خود لیتے ہیں, لیکن ان سے تعاون کریں تاکہ اللہ کی مخلوق کے لیے راستے بند نہ ہوں. تمام افراد یا حفیظ و یا سلام, ایک تسبیح یا کم از کم 11 دفعہ سارے نظام کا, میرا اور میرے ساتھیوں کا, میری نسلوں کا, اس سارے نظام کی حفاظت کفایت کفالت کی نیت کر کے پڑھا کریں.
مانگنے والی مرد عورتوں کو کی حوصلہ افزائی نہ کریں، گلی میں سامنے کھڑے نہ ہوں، عورتیں بھی مرد بھی بس آئیں اور چلے جائیں، جگہ جگہ راستوں میں عورتیں مرد کھڑے ہرگز نہ ہوں، اور عورتیں ہر حال میں درس میں شامل ہو سکتی ہیں، اور جو بیعت ہونے والی خواتین ہیں وہاں موجود خواتین کو بہنوں کو اپنا نام لکھوا کے بیعت کا کارڈ لے لیں، گلی میں کھڑے نہ ہوں، سیڑھیوں پہ خواتین نہ بیٹھیں، راستوں میں نہ بیٹھیں، وضو کی چوکیاں لے کے نہ بیٹھیں، کرسیوں کی تعداد بہت بڑھ رہی ہے ان کو کم کریں، ریٹائر اور بڑی عمر کے افراد یہاں تسبیح خانے میں اپنی زندگیاں اللہ کے لیے وقف کریں، اللہ ہمیں قبول فرمائے۔ اس اتوار کو انشاءاللہ کراچی میں 10:30 بجے ہے، آئی آئی چندری گڑھ روڈ پہ وہاں سائما ٹاور ہے، اس کے اندر دوسرے فلور میں، اللہ پاک ہمیں برکتوں اور خیروں کا ذریعہ بنائے۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحان یا اول الاولین یا آخر الاخرین یا ذی القوۃ المتین یا راحم المساکین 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 یا ارحم الراحمین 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 یا اکرم الاکرمین یا اجود الاجودین یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الجلال والاکرام لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم یا حلیم یا کریم یا علی یا عظیم یا حلیم یا کریم یا علی یا عظیم، اپنے نام کی برکت سے دنیا آخرت کی خیروں کو متوجہ فرما، اپنے نام کی برکت سے دنیا آخرت کے شرور سے پناہ عطا فرما، ہر علت سے بچا، ہر ذلت سے بچا، ہر قلت سے بچا، پوری امت کو بچا، سارے عالم کو بچا، دل کی دنیا اپنی محبت کے لیے قبول کر لے، اپنی محبت کو دل کی معرفت کس لیے قبول فرما لے، ہمارے دلوں کو اپنی محبت کے لیے قبول فرما، اپنی معرفت کے لیے قبول فرما، اپنے محبوب کے عشق کے لیے قبول فرما، اپنے محبوب کے عشق کے لیے قبول فرما، ہمارے دلوں کے اندر صحابہ کی محبت، اہل بیت سے عشق اور محبت، صحابہ کا ادب، اہل بیت کا ادب، اولیاء کا ادب عطا فرما۔ اے اللہ، نماز کے اندر جان والی نماز دے دے، ایمان والی نماز دے دے، اے اللہ ایمان والا صدقہ دے دے، تو کریم ہے مولا، بڑی دور سے لوگ اندھیروں میں چل کے، سردی میں چل کے تیرے پاس آتے ہیں اور تیری محبت کو پانے کے لیے آتے ہیں، کریم آقا، کریم آقا، دکھیارے ہیں، پریشان ہیں، تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے، دروازے بند کرنے والوں نے کر دیا، لٹنے والوں نے لوٹ لیا، دینے والا تو ہی ہے مولا، اب آخری آس تو ہے، آخری سہارا تو ہے، ہر طرف سے ہم نے مولا باطل ہی باطل دیکھا، باطل ہی باطل دیکھا، ہم نے تجھے دیکھا نہیں تجھ سے لو لگائے بیٹھے، ہم نے تجھے دیکھا نہیں تجھ سے پیار کیے بیٹھے، اے میرا اللہ، فرشتوں نے تجھے دیکھا، تیری تجلی کو دیکھا، لیکن مولا ہم نے کسی کو نہیں دیکھا، اے اللہ تجھے بھی نہیں دیکھا اور تیری بنائی ہوئی جنت کو بھی نہیں دیکھا، تیرے حکم کے عذاب کو بھی نہیں دیکھا کہ قبر میں یا محشر میں کیا ہوگا، بس تجھے مانے ہوئے ہیں، اے اللہ اگر یہ ماننے والا ہی ہمارا عشق ہے تو اس عشق کو قبول کر کے اپنی معرفت عطا کر دے، اپنی محبت عطا کر دے، اے اللہ ہر مومن عاشق ہوتا ہے، بن دیکھے تجھے مانے چل رہا، اگر گناہ کر بھی لیتا ہے پھر بھی کہتا ہے اچھا اللہ معاف کرے گا، یا اللہ اس کے دل میں تو ہے تو کہتا ہے نا، اے میرا اللہ ہمارے اس چھوٹے موٹے ٹوٹے ہوئے عشق کو تو اپنی رحمت سے بڑا کر دے اور ہمیں اپنی محبت میں لے لے، ہمیں اپنی گود میں لے لے، میرا مولا اپنے بچوں کو گود میں لے کے ان کے رونے پہ بھی ہمیں مزہ آتا ہے اور ترس آتا ہے، اے میرا اللہ تو ہمیں اپنی رحمت کی گود میں لے لے اور اپنی رحمت والا ہاتھ ہمارے سر پہ رکھ اور کہے میرے بندو یا عبادی یا عبادی یا عبادی، میرے بندو
मेरे बंदो क्यों परेशान हो, तुम्हारा रब है और वही ताकत वाला रब है मेरा मौला, हमें बातिन ने खत्म कर दिया, हमारा कुछ न बचा, बस तेरी मोहब्बत के बगैर हमारा गुजारा नहीं, तेरी मदद के बगैर हमारा गुजारा नहीं, अल्लाह अपनी मदद भेज दे, अपनी मोहब्बत भेज दे, अपनी छाँव कर दे, हमारी दुनिया आखरत की जिल्लतों से हमें निकाल दे, और दुनिया आखरत की जिल्लतों से हमें निकाल दे, दुनिया आखरत की जिल्लतों से हमें निकाल दे, और दुनिया आखरत की रहमतें हमारी तरफ मुतवज्जे फरमा दे, दुनिया आखरत की बरकतें हमारी तरफ मुतवज्जे फरमा दे, और दुनिया आखरत की सारी अताएं हमें ए अल्लाह हमारे करीब कर दे। अल्लाह बिन मांगी अता फरमा, किसी भी आमीन कहने वाले की आमीन को रद्द न फरमा, किसी भी आमीन कहने वाले की आमीन से अल्लाह तू बस शफकत का मामला फरमा, कबूलियत की मोहर लगा दे, महबूबियत की मोहर लगा दे, कबूलियत की मोहर लगा दे, रहमत की मोहर लगा दे, अता की मोहर लगा दे, बस अपने नाम की बरकतें अता फरमा, बस अपने नाम की रहमतें अता फरमा, बस अपने नाम का फजल और करम दे दे, और अता की शफकत को मुतवज्जे फरमा दे। ए देने वाले अल्लाह हम मंगतों को अता फरमा, ए देने वाले अल्लाह हम प्यासों को दे दे, हम भूखों को दे दे, हम नंगों को दे दे, हम उलझों को सुलझा दे। अल्लाह किसके दर पे जाएं, यहाँ तो अक्सर परदेशी आए बैठे हैं, मौला तू तो परदेशियों के साथ रियायत फरमाते हैं, इन परदेशियों के साथ रियायत कर दे, इनकी दुआएं कबूल कर ले, हमारी दुआएं कबूल कर ले, पूरी उम्मत के लिए कबूल कर ले, किसी रोते की दुआ कबूल कर ले, किसी सख्ते की दुआ कबूल कर ले, और किसी मंगते की दुआ कबूल कर ले। अल्लाह बे घरों को घर दे दे, बे दरों को दर दे दे, बे सहारों को सहारा दे दे, कैदियों को खुलासी दे दे, बीमारों को मौला शिफा दे दे, शिफा दे दे, शिफा दे दे, जादू में मेरे औला डसे हुओं को तू खुद ही पानी पिला दे और उनकी तस्कीन कर दे, उनके जादू को तू तोड़ दे, जिन्नात को हिदायत दे दे, और ए अल्लाह फासिक और फाजिल जिनके हक में हिदायत नहीं लिखी उनको बर्बाद कर दे। ए मेरा अल्लाह हमें अपनी मदद में ले ले, हमें अपनी रहमत में ले ले, अपनी रहमत की छाँव में ले ले, तो मदद फरमा दे, तो रहमत फरमा दे, तो करम फरमा दे, तो फजल फरमा दे, बिन मांगे दे दे, बिन मांगे देते हैं, हमारे आइंदा वाली आने वाली जरूरतों को तू खूब जाने, वो भी दे दे, अब भी दे दे, और अगर हमारा कोई पीछा कर रही है बद्दुआ या कोई जुल्म या कोई नहुसत, हम उसके लिए माफी मांगते हैं, हमें माफ कर दे, हमारे पिछड़ों को माफ कर दे, हमें माफ कर दे, हमारे पिछड़ों को माफ कर दे, और उस बद्दुआ और एला उस नहुसत से बस हमें माफ कर दे, और उसकी नहुसत से हमें छुटकारा दे दे, हमारी आइंदा आने वाली नस्ल को छुटकारा दे दे। ए अल्लाह उन लोगों को जिनकी वजह से जुल्म हुआ हम अपने नफली सवाब देते हैं, ए अल्लाह उनका घर तो बस इस थोड़े से पूरा कर दे, तो चाहे सवाब के एक आधे खजूर के दाने को ओहद के बराबर बना दे, और तू चाहे तो मुंह पे मार दे, हमारे नफली इबादात के सारे सवाब हम उन्हें देते हैं जिनकी वजह से नहुसतें और जिनकी वजह से परेशानियां, कोई जुल्म हुआ और कोई ज्यादती हुई, ए मेरा अल्लाह तू बस अपनी रहमत को मुतवज्जे फरमा, तो अपने कर्म को मुतवज्जे फरमा, जितनी बहनें आई हैं भाई आई हैं सबकी दुआओं को कबूल फरमा, सबकी परेशानियों को दूर फरमा, बे औलादों को औलाद दे दे, अल्लाह जिनके घर नहीं बसे उनके घर बसा दे, उनके घर बसा दे, नहीं घर बसा दे, उनके घर बसा दे, उनके घर बसा दे, अल्लाह सुकून दे दे, दिलों को चैन दे दे, जिनकी नींद लुट चुकी है उन्हें सुख की नींद दे दे, उन्हें सुख का चैन दे दे, अल्लाह यहूदी को ईमान दे दे, ईसाई को ईमान दे दे, सिख को ईमान दे दे, हिंदू को ईमान दे दे, जो तुझे नहीं मानते उनको भी अपना बना ले, उनको जहन्नम की आग से बचा दे, उनको दुनिया की ठोकरों से काफिर को भी बचा दे और मुसलमान को भी बचा दे, और दुनिया की ठोकरों से हर किसी को बचा दे। अल्लाह हमारे साथ आफियत का मामला फरमा, अदल ना मौला अदल नहीं, हम तुझसे फजल मांगते हैं, हम तुझसे रहम और रहमत मांगते हैं, हमें अपनी रहमत की छांव और छतरी में ले ले, अपनी रहमत की छांव और छतरी में ले ले,
دنیا آخرت کی ساری خیروں کو متوجہ فرما دے. اے میرا اللہ, دن میں ہماری ساتھ بن جا, رات کو ہمارا ساتھی بن جا. اے اللہ, جتنے بھی آئے ہیں جنہوں نے آمین کہی یا نہیں کہی, سب کی قبول فرما, اور دنیا کے جس کونے میں کوئی آمین کہہ رہا یا کہے گا ان کی قبول فرما, ان کو قبول فرما, ہماری حفاظت کفایت کفالت فرما, تسبیحانی کی ضرورتیں غیب سے صدا پوری فرما. در در کا منگتا نہ بنا, بس اپنے در کا منگتا بنا, اپنے در کا سائل بھکاری بنا, در در کا سائل بھکاری نہ بنا. ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. اگر کوئی گناہ سامنے آ گیا ہے ہماری دعاؤں کی قبولیت میں, اس سے معافی مانگتے ہیں, اس سے توبہ مانگتے ہیں, اور اس سے استغفار کرتے ہیں. اللہم اغفر لی ذنبی, اللہم اغفر لی ذنبی, اللہم اغفر لی ذنبی, معاف کر دے, معاف کر دے, رحم کے دروازے کھول دے. ہمارے آنسو نکلے دل سے, آنکھوں سے قبول کر لے. دنیا آخرت کی برکتیں بن مانگے عطا فرما, جو مانگا عطا فرما جی. حفاظت کفایت اور کفالت ہماری مدد فرما, ہر فتنے سے حفاظت فرما. نستغفرک و نتوب الیک, نستغفرک و نتوب الیک, نستغفرک و نتوب الیک. وصلی اللہ علی النبی الکریم, وصلی اللہ علی النبی الکریم, وصلی اللہ علی النبی الکریم, وعلی آلہ وصحبہ واہل بیتہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم. جو زندگی دی ہے اس میں اگر سکھ اور چین ہوتا ہے تو اعمال سے ہوتا ہے. آپ نے اعمال کوئی آزمائے ہوں گے, کسی سے سنا ہوگا, تو اس میں جھجکے نہیں, شرمائے نہیں, اس کا چھوٹے سے چھوٹا فائدہ ہے ضرور بتائیں, چھوٹے سے چھوٹا فائدہ ہے ضرور بتائیں, جھجکے نہیں, شرمائے نہیں, گھبرائے نہیں. سنا ہے, آزمایا ہے, ضرور بتائیں. کون بتائے؟ آپ بتائیں گے, آپ, آپ اور آپ بتائیں گے, آپ بتائیں. ٹھیک, بتائیں. لے لیجیے مائک, کیسے رکھیں؟ میرے مائک کو دیکھ لیں, میں نے کیسے رکھا ہوا. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی حضرت, میں نے ادھر آپ کے بیان میں سنا تھا کہ کسی کو کوئی درد ہو رہا ہو تو وہ یہ وظیفہ کرے تو انشاءاللہ تعالیٰ درد ٹھیک ہو جائے گا. میری, میں ایک دفعہ سویا ہوا تھا رات کو, والدہ کی ٹانگ میں زبردست قسم کی درد ہوئی, تو میں اچانک اٹھا تو پوچھا تو وہ رو رہی تھی, تو میں نے درود شریف پڑھنا شروع کیا. تین دفعہ درود شریف پڑھا اور گیارہ دفعہ سورۃ قریش پڑھی, اور ان کا درد فوراً ٹھیک ہو گیا. اور میں نے پوچھا, وہ کہتے پہلے تو دو دو تین تین گھنٹے یعنی کہ اگر شروع ہوتا تھا تو درد ہی رہتا تھا, تو یہ کیا کیا ہے؟ تو میں نے کہا بس یہ حضرت نے وظیفہ بتایا تھا تو وہ پڑھا ہے میں نے, تو اس سے بہتر ہو گیا. السلام علیکم. حضرت جی, میں منصرا سوں عابد نام ہے. یا فیضو یا سلام, صبح نکلتے ہوئے اکثر گھر سے پڑھ کے نکلتا ہوں اور سارے گھر والوں کا تصور کر کے نکلتے ہیں. تو میرا بیٹا مدرسے سے واپس آ رہا تھا تو ایسی جگہ پر جہاں پر گاڑیوں کی بہت زیادہ سپیڈ ہوتی ہے, وہ گاڑی کے آگے آ گیا اور اس کے پاؤں پہ گاڑی لگی, یہ گرا ہے, لیکن اللہ کے اس پاک کلام کی برکت سے اس کو ذرا بھی چوٹ نہیں آئی اور بالکل صحیح سلامت رہا ہے. اور اسی طرح میری وائف کے یہ کندھے کا جو جوڑ ہوتا ہے اس میں کبھی کبھی درد ہو جاتا ہے, جو وہ جب بہت زیادہ شدت اختیار کر لیتا ہے تو پھر انجیکشن وغیرہ لگوانا پڑتا ہے. تو اب جب بھی کوئی تکلیف ہوتی ہے اس کو کندھے میں کبھی, تو وضو کر کے سورہ توبہ کی آخری دو آیتیں پڑھ کے دم کرتا ہوں اور وضو والا پانی اس جگہ پھیر دیتا ہوں. تو اللہ رب العزت اس پاک کلام کی برکت سے اور وضو والے پانی کی برکت سے اس کی تکلیف کو دور کر دیتے ہیں, سر میں ہو یا جسم کے کسی حصے میں بھی ہو, درد ختم ہو جاتا ہے. اور بتائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی, میرا نام محمد علی ہے اور آج کل میں پاکستان میں ہوں. میرا بیٹا ہے 11 ماہ کا, تو ابھی پچھلے ہفتے کی بات ہے, کھیل رہا تھا
तो किसी ऐसी जगह पे खेल रहा था जिसमें मुझे खदशा हुआ कि ऐसा ना हो कि अपने आप को यह जख्मी कर ले, तो मैंने उसे 11 मरतबा या हफीजो या सलामो जो है वो उस पर पढ़ के दम कर दिया। कुछ ही देर के बाद कुछ वक्त गुजरा तो मुझे उसके ऐसी आवाज आई कि जैसे वो परेशान है, और मैं सरप्राइज था कि ये कहाँ पे है। तो मैंने घर में जो नजर मारी तो टीवी लाउंज में भी नहीं था, ड्राइंग रूम में भी नहीं था। तो मैं जैसे ही टीवी लाउंज से बाहर निकला तो मैंने देखा कि स्टेयर्स के आखिर कोने के ऊपर चढ़ा हुआ था, और जहाँ के टर्निंग प्वाइंट था जिससे ऊपर वो जा नहीं सकता था, और अगर वो खुदा ना खास्ता थोड़ा सा लेफ्ट होता तो तकरीबन कोई 15-20 स्टेयर्स थी जिसमें से वो नीचे आ सकता था। तो मैंने फौरन जाके जल्दी से उसको जो है पकड़ा। तो मैं ये समझता हूँ कि ये महज और महज अल्लाह का इस कलाम की बरकत है जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उसकी हिफाजत फरमाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अतीकुर रहमान है, मैं सियालकोट से हूँ। मैं काफी देर के बाद आया हूँ इस अबकी में। मेरी शादी को 2.5 साल हो गए थे, औलाद नहीं हो रही थी। मैं बहुत से डॉक्टरों के पास गया, बीवी भी गई, बड़े टेस्ट करवाए, मेडिसिन भी ली, कोई अल्लाह पाक ने शफा न दी। लेकिन मैं इधर आया, बड़ी मुश्किल से मुझे टाइम मिला। मैंने हकीम साहब को चेकअप करवाया, दवाई ली, वो सुन्नत मैंने पूरी की। साथ में वजीफा था, कोसी वजीफा था, सूरत कोसर वो पढ़ता था मैं बहुत ज्यादा, और सूरत फातिहा थी, और अल्लाह पाक के नाम दिए हुए थे वो मैं पढ़ता था। अब माशाल्लाह मेरा बेटा है, और 9 माह का बेटा है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। और बताएं, हाँ जी और बताएं, कौन बताएं, और बताएं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद यासीन है, मैं लाहौर से हूँ। हकीम साहब, आपको तो बताना ऐसी जैसे सूरज को चिराग दिखाना। मेरे पास एक छोटा सा एसिडिटी का टोटका, अगर वो किसी के काम आ सकता है तो ये है कि 1/4 टीस्पून मीठा सोडा ले लें एक गिलास पानी में, और थोड़ा सा नमक मिला के मिक्स करके पिए, उसी वक्त पानी नीचे उतरती है, एसिडिटी खत्म हो जाती है। शुक्रिया। ये बन जाता है तीनों असल में, तीनों। मेरा नाम बिलाल अहमद है, जनवरी 2/4 चम्मच जो है मीठा सोडा, और थोड़ा सा जनवरी 2014 के शुमारे में अब करेंगे ना, तो मैंने सारा उसको पढ़ा, तो उसमें एक मुझे ना टोटका मिला था कि मौत के अलावा हर मर्ज का इलाज। उसमें उन्होंने बताया था कि 1 किलोग्राम शहद लेके तो उसमें 20 ग्राम कलवंजी मिक्स कर लें, और उसमें ना आपने 11 दफा ना या 5 दफा या 11 दफा शायद सूरह फातिहा पढ़नी है, अवराद रूशी। इसमें ये होगा कि शहद में शिफा है, कलवंजी में शिफा है, और कुरान पाक में शिफा है, सूरह फातिहा में शिफा। तो ये आपको मौत के अलावा हर कोई भी बीमारी यकीन के साथ करें तो इसे शिफा मिलेगी। तो मैंने इसको किया रात को दूध में और सुबह पानी में, तो इससे तबीयत बिल्कुल हशार, कोई बीमारी पास ही नहीं भटकेगी। बहुत जबरदस्त ये टोटका मैंने इसको यूज किया तकरीबन पिछले 2 माह से। और एक जो हसन की ज्यारत का टोटका, ज्यारत का नुस्खा बता दूंगा कि मैं पिछले दिनों ना ईद से पहले तकरीबन 1 माह तक ना सूरह फतह 26 के बारे में है, तो इसकी आखिरी 2 आयतें हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा वैसे आगे मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये 2 आयतें। इसको मैं बिल्कुल ये नियत नहीं थी कि हसन की ज्यारत की, बस इसको बड़ा मुझे मजा आता था पढ़ने में। इसमें सहाबा कराम की और वसलम की बड़ी प्यारी तारीफ बयान की हुई, वो मैं दिल से तलावत करता रहा करता, तो तकरीबन 15-12 बजे हसन की ज्यारत नसीब हुई। तो ये इस नशी अगर नीयत से पढ़े तो मुझे कामिल यकीन है कि इंशाल्लाह ज्यादा दूर होगी। खुर्रम शम सिंह मेरा नाम है, और आजकल गले और नजला जुकाम के हवाले से मेरा एक टोटका है। ये कि वजू करते हुए नाक में हम ऊपर वाले हिस्से में पानी नहीं पहुंच पाते, जिसकी वजह से हमारे इन्फेक्शन बढ़ जाते हैं। पहले टोटका तो ये है कि उसमें आप नाक में अच्छी तरह पानी डालें, उससे इंशाल्लाह फौरी जो अटैक है वो खत्म हो जाएगा। और दूसरा, काले चने उबाल कर उनका पानी, और वो काले चने सुबह शाम थोड़ा थोड़ा हसबे जरूरत या हसबे मिजाज लें, इंशाल्लाह इन्फेक्शन भी, नजला भी नहीं होगा और गला भी खराब नहीं होगा। हाँ जी, और बताएं, एक बंदा और बताएं। नईम अख्तर जी, अस्सलाम वालेकुम, लाहौर से। मेरे पास 3 मरले का मकान था, तो मैंने हजरत साहब ने ये दुआ बताई थी जो आज बताई है, अल्लाह की वजह की। ये वजू के जमान पढ़ता तो अल्लाह ने 7 मरले का घर दे दिया,
और घर भी जो है अब डबल हो गया है, ये तकरीबन अभी तकरीबन कोई दो चार माह के बाद अल्लाह ताला ने इस बल्कि दुआ की बरकत से अल्लाह ताला ने वो मकान भी डबल कर दिया है और मतलब डबल पैसों में कर दिया है और साथ में लगा मकान भी दे दिया। अल्लाह पाक हमारी हाजिरी को कबूल फरमाए। आमाल बताते रहा करें, अल्लाह के मखलूक को इससे फायदा भी होता है, नफा भी होता है और इसमें खैर भी इंशाल्लाह शामिल होती है। अल्लाह बरकत अता करे।